presentation karo toh setin te share strings manz yim zan to sun screen chayma thik pat kai shoma. Yes, sir. Okay. Yim zan learning outcomes at manz so is going to definition of string. मैं बसान ऐसे वो string from the first program print करान यम साथ ने इसलिए छः print hello world या print dreamers institute print my name is dash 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 ये सारे उस around the string से पकान. Then pattern was declaring a string in Python, creating and initializing strings. Strings are immutable. Actually, as yet classes must traversing a string basic operators to which is addition of strings must which is concatenation of string to be which multiplication of string. Then pattern string slices. String slicing or string indexing using the imadan thoda bahut tat se touch दिया. Declaring a string in Python as must use choice. Can't a string choice simply declaration है करें मिसाल तौर पर name is equal to तमन खतर छुस बी repeat करान यमन जन तो कुन वजह से class miss गई या समझ आउख न we are learning Python. Jetzt कर मैं एक string initiate यतनसन एक string कर मैं यतनसन start at string थो मैं now we are learning Python. Pata hek beh eti use करित print option print simply name. HK Ibrahim code is run chugasan control and forward slash setan hekan be comment out करित comment out setan गैस नी code execute कहीं control and forward slash. We are learning Python. Simply कर मैं आख string यतनसन एकस variables में store at string थो मैं नाव name कर मैं एकस variables में store याद जंत मैं नाव थो name पत कर मैं इस string यतनसन print command सेतन करनो मैं यतनसन इस string print ये basic ये वो तो इस विनुक तामत करा go declaring a string make it bucket पर है string मिसाल तो यतनसन चिम example this much str stands for string एम्स लिखूं stringas मज नाव computer science गो तामत छन कहीं तो problem ठीक तम पतन छिम string indexing यात इस्तेमाल करमच string indexing छ यात नसम इस्तेमाल करमच एम छ लिखमत string index नस लिखमत 3 अगर चूंकि तह पर वोतर indexing अगर बित कर यात नसन ये इस्तेमाल बिलख मिसाल के तौर पर print name तम पत square brace इस्तेमाल तम पर लिख 3 क्या लिख मैं index actually क्या यात नसन गसान अगर इस एम बकर कमांड execute बयम एकस स्लाइडस पेठन सभी स्लाइड यात नसन यूज जन तो string word छ सु यात यूज करित amazing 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 यम सातन इस string ब register karan यम सातन भी string initiate karan यम सात भी कुन variables मज का string store छुस करान अत क्या छ गसान automatically छ indices गसान register corresponding to every character मिसाल तौर पर character a छ अत आई index दिन 0 इस python पाने करान character m छ अत आई indices 1 character a 0 पैटर्न start गसान up to कत्या characters आसन अत मज इस्तेमाल गसान amazing अस मज छ 7 characters चूंकि indexing छ गसान 0 पे start अगर 0 पे start गई तेल गस end एमुक 6 पे as corres as छ index 0 ms छ index 1 यानी प्रथ कुन character छ string मजन पनिन पनिन सो address हु यमान दिन इत पटन एकस कॉलोनी मज प्रथ कुन मकानस पनुन पनुन एड्रेस आसान हाउस नंबर आसान इथे पटन मन तो string किस प्रथ कुन characters छ पनुन पनुन
इंडेक्स नंबर आसान यह गो पॉजिटिव इंडेक्सिंग अगर पाइथनस इस वनो च कर सा पॉजिटिव इंडेक्सिंग वन अगर इस पाइथनस नेगेटिव इंडेक्सिंग करो नेगेटिव इंडेक्स फ्रॉम द एंड पेठन गसान शुरू अम सतन क्या फिक्र तरह नेगेटिव इंडेक्सिंग सतन एंडुक एलिमेंट हेकान फैच कर मिसाल के तौर पर बजन लिख यतनसन मे लेशो प्रिंट नेम 3 मे क्या वोन अतनसन मे वोन अमिस प्रिंट नेमस युस जन तो त्रीमिस इंडेक्सस पे कैरेक्टर सह कर सा प्रिंट अत क्या द्राव ए त्रीम कैरेक्टर इंडेक्स 3 पे ए Yes, sir. W गो 0 E गो 1 यथ स्पेसस युस यतनसन वुयस तो आरस दरमियान अख स्पेस यह कैरेक्टर अतनसन अत तह पन इंडेक्स अत स्पेसस कॉरस्पॉन्डिंग क्या इंडेक्सिंग आई W 0 E आव 1 स्पेसस आव 2 AS क्या आव 3 AS क्या आव 3 गो यम साथ मे कमांड लिश प्रिंट नेमस मज युस जन तो त्रेमिस इंडेक्सस पे कैरेक्टर सह कर सा प्रिंट अम क्या दित और A ठीक वन जन लिखा बह अति प्रिंट -1 इस मे नेगेटिव इंडेक्सिंग वोन तुम वन अम क्या दित और मे कैरेक्टर मे यम साथ लिख प्रिंट नेमस मज युस जन तो इंडेक्स स्टोर तमुक दिसा मे -1 पे युस जन तो कैरेक्टर -1 पे अत कैरेक्टर n यानी अम सतन क्या एस हेकान कर अम सतन डायरेक्टली हेकान एस कर अत स्ट्रिंग कुस कैरेक्टर एंडस पे बह अगर यह स्ट्रिंग यतन थोड़ा चेंज कर बह हेक लिखित नेम वनकस अगर बह रन कर गो वनकस क्या कैरेक्टर दित मे E यानी इस -1 -1 सतन हेक मे वन अमिस स्ट्रिंग हुंद लास्ट कैरेक्टर सोदी SS कर गो नेगेटिव इंडेक्सिंग अमे खतर यूज हेकान कर वन अगर बह ये स्लाइडस मज वापस पॉजिटिव इंडेक्सिंग बिगिनिंग पे स्टार्ट गसान एंड नेगेटिव इंडेक्सिंग एंड पे स्टार्ट गसान पॉजिटिव इंडेक्सिंग 0 सत स्टार्ट गसान पत यीत्या कैरेक्टर्स आसन प्रथ कुन कैरेक्टरस पनुन पनुन इंडेक्स अलॉट करना AS आव 0 अलॉट करना MS आव 1 AS आव 2 ZS आव 3 आई इथे पे और अगर एंड पे इंडेक्सिंग स्टार्ट गई GS यतस इंडेक्स नेगेटिवस मज -1 यह पे यूजरस तामस तमिस कस हिश इंडेक्सिंग आ जरूरत तमिस आसा प्रोग्रामस या कोडस मज पॉजिटिव इंडेक्सिंग जरूरत या तमिस आसा नेगेटिव इंडेक्सिंग जरूरत यह तथ कोडस पे डिपेंड या यूजस पे डिपेंड करान वन थो यतनसन याद युस जन इंडेक्सिंग अकिस स्ट्रिंगस कर प्रथ कुन कैरेक्टरस पॉजिटिव इंडेक्सिंग फ्रॉम द बिगिनिंग गसान युस जन स्टार्ट गसान 0 सत एंड युस जन नेगेटिव इंडेक्सिंग यह स्ट्रिंग के एंड पे स्टार्ट गसान मगर यह -1 सत स्टार्ट गसान पॉजिटिव इंडेक्सिंग बिगिनिंग पे नेगेटिव इंडेक्सिंग एंड पे स्टार्ट गसित पॉइंट गई क्लियर creating and initializing strings अम पतन enclosing the string in single quotes ओत्र वोन कैंसन गोडनिकन क्लास मन string यम सातन डिक्लेयर करान सो ईदर सिंगल कोट्सन मज या डबल कोट्सन मज या इवन ट्रिपल कोट्सन मज सो स्टोर करान स्ट्रिंग सिंगल कोट अगर बह यम करक गोडन कमेंट आउट सिंगल कोट खतर कर बह रन द्राव ड्रीमर्स इंस्टीट्यूट नेक्स्ट अगर बह डबल कोट्स कर इस्तेमाल यह रिपीटिंग थोड़ा मे पाई ड्रीमर्स अगर बह ट्रिपल कोट्स इस्तेमाल कर
अमि सतन इवन सिंगल कोट्स यूज करवा डबल कोट्स यूज करवा या ट्रिपल कोट्स यूज करवा त्रेशवेो सतन स्ट्रिंग हेकान प्रिंट करनयित यत यस जन ट्रिपल कोट्स खास बेनिफिट सह अगर मल्टीपल लाइन्स प्रिंट करनाने ड्रीमर्स इंस्टीट्यूट फर्ज करो अम पे लेखोस कह मागाम कश्मीर इत पे अगर बह यह रन कर यथ फॉर्मेटस मज स्ट्रिंग अमि सात इनिशिएट करोन तथ फॉर्मेटस मज योर पे प्रिंट हेकान गसित गो ट्रिपल कोट यूज क्या अगर मल्टीपल लाइन्स प्रिंट करनाने तम सात ट्रिपल कोट्सन यूज हेकान करिथ वनु इमाद ऐ कोर हैंड रेज कह इशू छा सर मतलब हेको मतलब 4 कोट्स लगाई सिंटेक्स हिसाब हेको न लगावित कह अच्छा ठीक ठीक यह एरर सिंगल कोट्स एंड डबल कोट्स जनरली गसान इस्तेमाल स्ट्रिंग प्रिंट करन खतर ट्रिपल कोट्सन खासियत अम मूजूब इनिशिएट करान ताकि यथ फॉर्मेटस मज लाइन प्रिंट करनावन यह कह टेक्स्ट प्रिंट करनावन सह तथ फॉर्मेटस मज नश प्रिंट गसान ठीक मिसाल तौर पर कुछ सात तुह वुचमुत यम त्रे लाइन ये फॉर्मेटस मज पे मे लेच मल्टीपल लाइन मज तिथे पे गई यह ट्रिपल कोट्सन यूज अत कह तूत बोड़ यह कहें यह वोत ओतर पे पान रिपीट बह मूजूब करान तिज कह इशू अत अम पे दिमो नेक्स्टस पे डबल कोट्स एग्जाम्पल अति दिथ अम पे करो बह PPT शेयर तुम हेको पान अम पे यह कर ट्रिपल कोट्सन यूज मे यतनस कोर्मुत लाइफ एज लिखमुत मे स्ट्रिंग अत मज सो स्ट्रिंग पे तिथे पे प्रिंट गमच इत पे हर कनथ इनिशिएट आमज करन ट्रिपल कोट्स आर यूज्ड व्हेन द टेक्स्ट इज मल्टी लाइन ठीक गो अत मज ज्यादा कहें स्ट्रिंग्स आर इम्यूटेबल यह स्लाइड त्रो फिलहाल अति अच्छा गो इंडेक्सिंग पर्मच इम्यूटेबल मतलब गो यम सात स्ट्रिंग इनिशिएट गई यम सात स्ट्रिंग स्टार्ट आई कर मिसाल तौर बह लेख बे ओताम वही और या सिंपली लेख बह पाइथन प्रोग्रामिंग इम्यूटेबल मे यतनस हावन इम्यूटेबल मतलब गो तुम अगर वुचो यतनसन आय स्ट्रिंग इनिशिएट कर स्ट्रिंग आय रजिस्टर कर अकिस वेरिएबलस मज यत जन तो नाव तथ वेरिएबलस नेम अगर बह कह कुन अकिस इंडेक्सस पे बह वुच कुस कैरेक्टर प्रेजेंट बह लेख प्रिंट तम पे लेख बह नेम इंडेक्स नंबर 5 पे अत द्रा n यानी कैरेक्टर n इंडेक्स नंबर 5 ये क्या अगर तुम वो p गो कॉरस्पॉन्डिंग टू 0 ys इंडेक्स नंबर 1 t गो 2 h गो 3 o गो 4 n गो 5 सिंपली द्रा मे अतनसन इंडेक्स क्या इंडेक्स नंबर 5 पे द्रा मे कैरेक्टर n अगर बह अमिस कोडस वन बह लेख अमिस बह दप अमिस कर सा लेख युस जन तो यह इंडेक्स नंबर 5 नेम नेम युस जन तो अत युस इंडेक्स नंबर 5 यह थावन सा बराबर अकिस कैरेक्टरस फर्ज करो n वर कह r यह गि रन तिकाज युस जन तो स्ट्रिंग अत गथ आमुत अत इंडेक्स नंबर 5 पे कैरेक्टर अलॉट कर n यह स्ट्रिंग अतनसन वो म्यूटेबल कहें यानी ये स्ट्रिंग मज हेकोक न वो कैरेक्टर चेंज कर कहें अस क्या अम खतर कर बह कर ब्या स्ट्रिंग तेल इनिशिएट अतनसन बेक वेरिएबल नाव सत नेम 1 सत अत मज हेक बह अम पतन विथ अदर नेम मिसाल तौर पाइथन बजाय अत हेक बह कह चेंज अनित मिसाल तौर पाइथन
मगर यह कोर मे पान यूजरन अत मज यह तब्दीली प्रोग्रामस कित पठन वन बह सह पॉइंट युस जन सह हेको असल पे समझित यम सात स्ट्रिंग स्लाइसिंग पे यमो स्ट्रिंग स्लाइसिंग पे यम सात यमो तम सात हेक बह समझित यह आर कित पठन कोर मे एन च जाय चेंज सिंपली यतनस मान वन मतलब स्ट्रिंग्स इम्यूटेबल अक लट यम सात गई रजिस्टर विथ सम वेरिएबल तम पतन चेंज हेकान गसित कहें अस बदल स्ट्रिंग पेवान तेल क्रिएट करन अस बदल स्ट्रिंग विथ अनदर नेम पेवान क्रिएट करन अद सो ब्याख अख स्ट्रिंग योस अस इंटेंडेड स्ट्रिंग योस यसान सो स्ट्रिंग तेल हेकान क्रिएट गसित अत मज ट्रैवर्सिंग ए स्ट्रिंग ट्रैवर्सिंग ए स्ट्रिंग गो मिसाल तौर कुन सात स्ट्रिंग योतान कंस कन्फ्यूजन तिकाज सह सेक्शन युस जन तो ऑलरेडी पारान No, sir. अगर कंस कह इशू योताम सह हेक इधर हैंड रेज कर या अगर कंफर्टेबल आस माइक्रोफोन ते ऑन कर तला यू कह तेल स्टूडेंट इंडेक्सिंग पे वॉलंटियरली कुछ कर स्क्रीन शेयर अगर नो सर समझ आ गया कोई लिख रहा है करेगा वॉलंटियरली स्क्रीन शेयर अब्बास Yes, sir. मगर फास्ट तेल कर स्क्रीन शेयर हाव इंडेक्सिंग हुंद या बी कर यतनसन वन गस क्या Laptop से वारिस स्लो चलान. ओके ठीक रोज कॉल पे बह वन क्या करो यतनसन Okay. फर्ज करो बह लिख यतनसन फ्रूट इज इक्वल टू पाइनएप्पल सह क्या वन अत ईएस क्या इंडेक्स Five. ठीक गो योरुक ई फ्रॉम द लेफ्ट साइड अत इंडेक्स ना बे वुच Four. रिपीट इंडेक्सिंग 0 पे स्टार्ट गसान अच्छा पीएस क्या इंडेक्स Zero. पक अख स्टेप पाने ब्रोट कुन 1, 2, 3. Detail 3 AF. Index. गो एन वने मकिन ई E. ईएस तेल 3 ठीक लास्ट ईएस क्या इंडेक्स Last AF. हाँ 9. 1 2 3 4 5 6 8. 8 यथ अत अगर डायरेक्ट वो यह वुचन लास्ट क्या यथ स्ट्रिंग मज क्या लास्ट कैरेक्टर तम खतर क्या करो यूज मतलब यथ स्ट्रिंग लास्ट कैरेक्टर ई मे जन वुचन बाय प्रोग्राम बाय अक सिंपल लाइन सत यथ स्ट्रिंग मज क्या लास्ट कैरेक्टर बह क्या लिख बह लिख प्रिंट फ्रूट -1 ठीक. -1 सत क्या गसान -1 सत फ्रॉम राइट एंड पे स्ट्रिंग इंडेक्सिंग स्टार्ट मतलब ईएस अतस इंडेक्स तेल -1 Again, it's gonna lift 8. सो गई पॉजिटिव इंडेक्सिंग अगर बह 8 लिख तथ मज ती मगर कुन सात मे वुचन लास्टस पे कुस कैरेक्टर यथ मज स्ट्रिंग मज चाहे पॉजिटिव इंडेक्सिंग यूज कर या नेगेटिव सह यूजरस तान तमिस कम हिसाब कोड तमिस कम हिसाब गस तमिस कन्वीनियंट Index का नेगेटिव टेंशन से mainly use.
इंडेक्स कतन लगा मेनली यूज मतलब प्रोग्रामिंग में असली इंडेक्सिंग यम सात लिस्टस पे यमो ना मतलब ऐ कैटेगरी फर्ज करो फ्रूट्सन हज ठीक यम सात लिस्टस मज यमो तथ लिस्टस मज प्रथ कुन एलिमेंटस पनुन पनुन नंबर ठीक कुस एलिमेंट कत पोजिशनस पे सो समझन खतर गोडनेथ इंडेक्सिंग वो कत पे इंडेक्स कर इस्तेमाल स्ट्रिंग पे ठीक जरा कोई दूसरा बंदा माइक्रोफोन ऑन करो Yes, sir. मेहदी चाइन वरे कहाँ का Yes, sir. कफील Yes, sir. कम करे माइक्रोफोन अच्छा कफील तो यथ मज वन पाने और कत क्या इंडेक्सिंग सर L को 0 होगा। रैंडमली वन हुत पे क्या ये नहीं किया हाँ N को 4 होगा। ठीक A को 6 होगा। बीच में जो स्पेस है उसकी भी अपनी इंडेक्सिंग है ना उसकी भी इंडेक्सिंग कहाँ है उसकी? होगी ना कैरेक्टर वो भी ये काउंट होगा ना उसकी तो फिर A का 0 1 2 3 4 4 5 5 6 6 हाँ A का 8 6 में होगा क्या फिर। आएगा मैंने लिखा ना प्रिंट एफ आर यू जो स्ट्रिंग है उसमें मैंने स्टोर किया था फर्ज करो लेमन जार सुअर यस सर। तो मैंने जो इंडेक्स नंबर 6 पे कैरेक्टर है वो मांगा था प्रिंट करा के तो क्या आया मेरे पास वहां पे एक स्पेस आई ना यस सर। मतलब स्पेस का भी अपना एक इंडेक्स नंबर होता है उसमें ठीक है जी जी मैं अगर लिखूं 7 तो एफ A आर यू आएगा। 7 तो आया मेरे पास ए ठीक A है यस सर। चलो कफील आफ का भी जरा कोई और यस सर। इमाद मैं लूंगा यहाँ पे दो स्ट्रिंग्स ठीक है कनकैटिनेट करके यस सर। कनकैटिनेट हमने पढ़ा था ना मैं लूं यहाँ पे जरा आप ही बताओ वहां से कोई एक नाम कुछ भी लीजिए अपना ही नाम लिखिए। नेम इक्वल टू सर्वर मिड नेम इक्वल टू हुसैन जरा इनको कनकैटिनेट करके फिर बताओ फिर कैरेक्टर्स की ये इंडेक्सिंग बताओ किसकी क्या इंडेक्सिंग है सर मतलब कनकैटिनेट का मतलब क्या होता है सर जोड़ना। हाँ वो पढ़ा था ना हमने क्लास सर में सर हमें पहले करना है प्रिंट फिर सर F करना है जरा सर। मैं लिखूं तू बताते रहना वहां से सर प्रिंट फ्रंट सर आप डालिए पैरेंथेसिस सर आप F लिखिए। एफ यस सर। एफ का क्या यूज है यहाँ पे इसको नेम इधर नेम लिखना है नेम सीधे लिखूंगा मैं नेम मतलब प्लस कोई प्लस मिड नेम। मिड नेम अच्छा ठीक ठीक है। एक स्ट्रिंग में मैंने अपना नाम स्टोर किया था सर्वर दूसरी जो एक वेरिएबल में दूसरे वेरिएबल में मिड नेम स्टोर किया था वो था हुसैन
सिंपली इसमें भी स्ट्रिंग है, इसमें भी स्ट्रिंग है। वो जो आपने एफ बोला था ना, वो फॉर्मेटिंग के लिए बोला था, क्योंकि दोनों में यहाँ पे स्ट्रिंग्स ही स्टोर है। अच्छा तो ठीक। सीधे यहाँ पे स्ट्रिंग प्लस स्ट्रिंग हो रहा है, तो इंडेक्स यहाँ पे चेंज करना। फॉर्मेटिंग करने की कोई जरूरत नहीं है। रन करके सर्वर हुसैन आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। यस सर। अब बताओ इंडेक्सिंग किस कैरेक्टर की क्या आएगी? डब्ल्यू की बता जरा वहां से। सर 3। ठीक है। नेगेटिव इंडेक्सिंग में एस की बताओ। -4। उस दूसरे वाले की -5। ठीक है। कोई अभी ज्वाइन कर रहा है, पता नहीं कौन है। महबूबा तजम्मुल पहली बार। यहाँ तक सबको क्लियर है ना? किसी को कोई इशू तो नहीं है? गर्ल्स में से कोई एक, कल फातिमा को शायद इशू था, उसी के कहने पे मैंने इतना मतलब फिर से पढ़ाया। ठीक है। इसके बाद स्ट्रिंग ट्रैवर्सिंग है। स्ट्रिंग में हम कैसे चलेंगे कोई कैरेक्टर ढूंढने के लिए। मतलब अगर मुझे देखना हो, किसी टाइम मैंने यूजर से कोई एक इनपुट मांगा, मुझे देखना हो उस इनपुट में कोई एक स्पेसिफिक कैरेक्टर एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। उसी के लिए हम क्या करते हैं, स्ट्रिंग में दौड़ते हैं, स्ट्रिंग में देखते हैं। ठीक है। Traversing a string means accessing all the elements of string one after the other by using the subscript. A string can be traversed using चाहे वो for loop या while loop। अब यहाँ पे दो और चीजें आ गई, एक तो आ गया for loop और while loop। for और while इसको भी हम थोड़ा लेट से ही पढ़ेंगे, क्योंकि अभी मुझे लगता है स्ट्रिंग स्लाइसिंग पे पहले आएंगे, उसके बाद ट्रैवर्सिंग आखिर में हम देखेंगे। ऑपरेटर्स, जो बेसिक ऑपरेटर्स मैंने बोला था स्ट्रिंग्स के दो हैं, एक है कंकैटिनेशन और दूसरा है रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन पे एक एग्जांपल मैं यहाँ पे दिखाऊं। नेम इज इक्वल टू पाइथन, इसके बाद प्रिंट नेम मल्टीप्लाइड बाय 4। बेसिक जो दो ऑपरेटर्स हैं स्ट्रिंग्स के लिए बेसिक, एक है कंकैटिनेशन जो इससे पहले एग्जांपल में हमने देखा, दूसरा है रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन में क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे एक स्पेस दे दूं पाइथन के आगे, फिर कोड को रन करूं, क्या आया, मेरे पास जो स्ट्रिंग थी पाइथन, उसको प्रिंट कमांड ने 4 बार मल्टीप्लाई किया, तो इसको बोलते हैं हम सिंपली रेप्लिकेशन। यहाँ पे भी हम इंडेक्सिंग वगैरह करके कोई कोई एक कैरेक्टर को की इंडेक्सिंग कर सकते हैं कि मतलब कौन कैरेक्टर कहाँ पे अवेलेबल है। इसके बाद है स्ट्रिंग स्लाइसिंग। स्लाइसिंग का बेसिकली जो मतलब होता है ना, वो होता है पार्ट, यानी जो हमारे पास एक बड़ी स्ट्रिंग है उसका कोई एक पार्ट लेना। सीधे मैं अगर एग्जांपल पे आऊं, पाइथन वी आर लर्निंग पाइथन, मैंने एक स्ट्रिंग यहाँ पे वेरिएबल नेम करके यहाँ पे लिखी वी आर लर्निंग पाइथन। अगर मुझे एक पार्ट चाहिए इसका, ये जो स्ट्रिंग मैंने लिखी इसका मुझे एक पार्ट चाहिए, तो उसके लिए मैं क्या करूं,
मैं सीधे एक प्रिंट कमांड यूज करके कोई एक पार्ट प्रिंट करवा सकता हूँ। मिसाल के तौर पर प्रिंट, उसके बाद एक सेकंड, ये उसके बाद उस वेरिएबल का नाम जिसमें वो स्ट्रिंग स्टोर है, यहाँ पे वेरिएबल का नाम क्या है, नेम, ठीक है। फिर स्क्वायर ब्रैकेट में मुझे वो इंडेक्सेस लिखने हैं जहां से जहां तक मुझे चाहिए। मिसाल के तौर पर मैं लिखूं यहाँ से 3 से कोलन करके 7 तक। तो 3 से लेके 7 तक जो कैरेक्टर्स इस स्ट्रिंग में अवेलेबल हैं वो क्या है, ARE। अगर मैं देखूं W के कॉरस्पॉन्डिंग होगी इंडेक्सिंग 0 Yes, agree. 1 2 3, ठीक है, 4 5 6, और एक स्पेस भी आएगी इसमें। एक सेकंड, हाँ मैं रिकॉर्डिंग तो कर रहा हूँ लेकिन आप भी थोड़ा टाइम से आया करो। मैंने इससे पहले जो पढ़ाया वो वही था जो मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया, अब फिर से वो मिस हो गया। इस तरह तो हम कहीं नहीं पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, वी आर लर्निंग पाइथन, एक स्ट्रिंग मैंने यहाँ पे इनिशिएट की। वेरिएबल जो मैंने इसका नाम जो रखा वो मैंने रखा नाम। फिर स्लाइसिंग, मैंने जो मुझे पार्ट चाहिए था ना वो मुझे चाहिए 3 से लेके 7 तक। अगर मैं देखूं W से मैं स्टार्ट करूं, W was 0 1 2, युस स्पेस यतनसन यह इंडेक्सिंग 2 गो ओतामत गैस कंसिडर कहें। तम पतन 3 पे 7 ताम। AS 3 गो अत पे गै स्टार्ट 3 4 5 6 7। वह गो यथ स्लाइसिंग मन यह थवन याद, ये में इंडेक्स पे स्टार्ट करो सह इंक्लूड A4 होगा ना इंडेक्स, नहीं 3। फिर से बोलो जरा। सर कुछ नहीं सॉरी सर। ठीक है ठीक है, एक सेकंड मैं थोड़ा जूम करता हूँ इसको, फिर से ज़्यादा हो गया। यहाँ पे मैंने इंडेक्सिंग में जो मुझे मैं देखूँ, अगर मैं उस स्लाइसिंग में उस पार्ट या तो जरूरत सह क्या 3 पे 7 ताम। अगर बह वुच स्ट्रिंग इथे पे कर बह इंडेक्सिंग, W 0 ES 1, यस यत स्पेस अत 3, नहीं गलत हो गया, W 0 ES 1 स्पेस 2, AS पत यतनस 3 गो ये A पे गै स्टार्ट 3 4 5, यतनसन ब्या स्पेस, सो स्पेस तथ इंक्लूडेड, ठीक है, यहाँ पे वो स्पेस भी इंक्लूडेड है। 5 6, LS इंडेक्स 7, मगर यह गज इंक्लूड, 7 गज इंक्लूड अतनस कहें, 7 अतनस एक्सक्लूडेड, यानी यह पार्ट अतस एक्सक्लूड। अम पत अगर बह कह स्लाइस कर बे कह पार्ट तुलस, सह गो यिथ पे नेम 8 से लेकर 12 तक, बड़ी स्ट्रिंग है इसमें, मुझे लगता है इतने सारे तो होंगे ही। क्या मेनिशन गोडनिच प्रिंट कमांड हुन हुई रिजल्ट ARE, दोयमि प्रिंट कमांड हुन क्या रिजल्ट 8 पे 12 ताम। अगर इस इथे पे वो W was 0 1 2 3 4 5 6 7 8, गो 8 कॉरस्पॉन्डिंग कैरेक्टर E, ये लेटर E 8 कॉरस्पॉन्डिंग, ES इंडेक्सिंग तेल 8, अत पे गै स्टार्ट 12 ताम, 8 9 10 11 12। मगर यह 12 यह गै इंक्लूड अत मज इंडेक्स 12 पे कुस कैरेक्टर I, यह I गै अत मज इंक्लूड कहें। स्टार्टिंग कैरेक्टर, स्टार्टिंग इंडेक्सस कॉरस्पॉन्डिंग कैरेक्टर सह इंक्लूड गसान, वह गो एंडिंग इंडेक्सस कॉरस्पॉन्डिंग कैरेक्टर आसान सह इंक्लूड गसान यतनसन कहें। वह अत मुख्तलिफ तरीक, मिसाल तौर मैं लिख पार्ट इथे पे हेक बह लिखित प्रिंट, उसके बाद मैं लिखूँ वेरिएबल का नाम नेम, स्क्वायर ब्रैकेटस मज लिख बह कोलन एंड मैं ऐसे ही छोड़ूं
ना लेख बह स्टार्टिंग पॉइंट ना लेख बह एंड पॉइंट अत क्या मे निश रिजल्ट अगर बह यम कमेंट आउट कर गोड ताकि मे लास्ट को योत रिजल्ट कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश से कमेंट आउट कर रन मे निश आय अत सारी स्ट्रिंग क्या वी आर लर्निंग पाइथन यह स्ट्रिंग यम सात मे वन अमिस प्रिंट कमांडस मज वेरिएबल मेंशन कर नावस मज नेमस मज युस जन तो स्ट्रिंग पार्ट मे कोर नमिस मेंशन स्टार्ट पॉइंट तो एंड पॉइंट कोर मे अत मेंशन कहें यम सात मे मेंशन कोर अम सत क्या गो अम लिख सोरे यानी अम दुत और सोरे रिजल्टस मज यह सिंटैक्स हिसाब यानी अगर न स्टार्ट पॉइंट एंड एंड पॉइंट मेंशन करो तेल सारी स्ट्रिंग सो प्रिंट गसित अम पत लेख बह ब्या कमांड प्रिंट यम वो अत मुख्तलिफ तरीक कित पे हेको लिखित यह पत पन्ने एतबार यम हिसाब जरूरत आसि नेम स्टार्टिंग लेख बह कहें बह लेख मिसाल तौर एंड या स्टार्ट कर बह 0 से और एंडिंग में मेंशन नहीं करूंगा यहाँ पे एंड मैंने मेंशन नहीं किया अगर मैं इसको अब रन करूं क्या आएगा मेरे पास वी आर लर्निंग पाइथन दोनों में यही आ गया पहली वाली मैं सिंटेक्स के हिसाब से एंड और स्टार्ट मेंशन नहीं था इसीलिए पूरी स्ट्रिंग आ गई दूसरी वाली प्रिंट कमांड में हमारे पास क्या था स्टार्टिंग तो मेंशन था 0 अब अगर मैं इस 0 को चेंज करूं 2 से ताकि थोड़ा डिफरेंट आए हमारे पास अतनसन क्या रिजल्ट आव अस आव आर लर्निंग पाइथन तिकाज अत गो 2 पे स्टार्ट अगर बह वन ये स्ट्रिंग मज वुच इंडेक्सिंग हिसाब W गो 0 ES 1 2 यह स्पेस तो वो यह स्पेस यतनसन आम यहाँ पे देखो आप एक स्पेस आ गई है गो अम 2 पे गो स्टार्ट पत मे मेंशन कोरमुत एंडिंग पॉइंट ये मे एंड कोर मेंशन अम हो मे और सारी स्ट्रिंग यम सात एंड और स्टार्ट मेंशन आसान तम सात सो सोरी पत कंसिडर कर त्रीमिस कमांडस मज लेख बह प्रिंट नेम उसके बाद मैं लिखूं स्टार्ट कर बह वनकस मेंशन कहें मगर एंड कर बह मेंशन एंड मेंशन करने ब्रोह यतस प्रॉब्लम बह हेक वनकस एंड मेंशन कर कहें तिकाज मे पई यह स्ट्रिंग कचा बड़ मे मा पता ये स्ट्रिंग मज क्या हेक एंडिंग इंडेक्स आसित अगर बह -1 लेख इन दो को मैं कमेंट आउट करता हूं पहले रन इसमें क्या आया हमारे पास वी आर लर्निंग पाइथो एन क्यों नहीं आया क्योंकि 1 वहां पे मेंशन था ना -1 सत क्या वन मे ओतमत यथ एग्जाम्पलस मज वनकसन कर मे नेगेटिव इंडेक्सिंग यूज यम सात मे नेगेटिव इंडेक्सिंग यूज कर मगर युस यह एंड पॉइंट आसान यह मेंशन गसान तथ स्ट्रिंगस मज तथनसन कहें स्टार्ट गसान मिसाल तौर बह लेख यतनसन 3 से स्टार्ट करो आर लर्निंग पाइथन हुआ ना ए से स्टार्ट ए यहाँ पे थर्ड प्लेस पे आता है अगर मैं स्ट्रिंग में देखूं 0 1 2 3 W 0 ES 1 स्पेस 2 AS 3 गो स्टार्टिंग पॉइंट प्रिंटिंग मज अतनसन मगर एंड पॉइंट एंड पॉइंट क्या यतनसन इंडेक्सिंग मज -1 आसान हमेशा अस फ्रॉम द राइट साइड अगर वो वर्डस अंद पे इंडेक्सिंग स्टार्ट गसान सो नेगेटिव इंडेक्सिंग आसान गो तवे आव ना अतनसन अत प्रिंटिंग मज आव ना एन यतनसन कहें वन मिसाल तौर मे सारी अतनसन यह जरूरत कुन अकिस स्टार्ट पॉइंट पे मे सारी यह बुथ जरूरत स्टार्ट पॉइंट मिसाल तौर 5 मगर बुथ मे सारी जरूरत बह सिंपली अतनसन यूज कर कमांड 5 से स्टार्ट करो फिर एंड पॉइंट मे मेंशन कर प्रिंट कमांड यह दी पाने मे सारी स्ट्रिंग ब्या चीज वन बह अतनसन बह जन लेख प्रिंट लेंथ ऑफ नेम len फंक्शन अत मज वनो जन यूज गसान यह अकि स्ट्रिंग हज लेंथ दिवान len शॉर्ट फॉर्म ऑफ लेंथ अतनसन अगर बह यह कर रन मे निश वनकस 2 प्रिंट कमांड
print 5 पैठन अंदस ताम 5 शे क्या e गो e पैठन up to endस तामत गई ये print command दोयम print command यो जन छ सो length of name यानी युस में नावस मज क्या में स्टोर कोरमुत we are learning python string अत क्या length छ एम दिस में युस जन print command छ या एम function दिस में एम string हंस length अत क्या total length 22 यानी there are 22 characters present in this string गो अगर अत मज 22 character छ 22 character मज छ अख character यात जन त index 0 छ सु छ w was indexing 0 ns क्या index आइस तिल कहाँ क्या मैं वनित 21 सही ns आइस अतनस index 21 ns आइस index 21 replace by 21 बागर ये लेख अतनसन वनकसन त क्या आव ओ सी तम तिकेज 21 छ ऐसे ns corresponding और युस जन 21 छ 21 गस न print किहन syntax हिसाब मे क्या लेखन तेल ईदर बत्राव ये blank या बह लेख 22 हालांकि ये इंडेक्स आउट ऑफ द नंबर यानी 22 इंडेक्स युस जन त छ ये हुत एग्जिस्ट करान पाइथनस मज यथ मज स्ट्रिंग मज बह 27 त लिखित अत क्या गसान युस जन इंडेक्स नंबर 21 छ तोतामत छ एग्जीक्यूट गसान इंडेक्स नंबर 21 तामत छ n अमुकुन छुन पत कह कैरेक्टर तवे छन तुम प्रिंट त गसान अतनसन किहेन गो यतनसन हेचवा ज चीज अख हेच स्लाइसिंग यानी एक स्ट्रिंग मंजन कित पटन हेकोन इस अख पार्ट तुलित दोयम हेच अस यतनसन लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग कंस मा योतामत का इशू बवन तिल कंस स्क्रीन शेयर करन त किसी को कोई इशू है तो वो हैंड रेज कर सकता है या माइक्रोफोन भी ऑन करे No, sir. जरा गर्ल्स में कोई एक अगर कर सकती है कोई स्क्रीन शेयर जिसको समझ आ गया गर्ल्स में से जरा वो हैंड रेज करें ये 2 3 4 यहाँ पे कोई तो फातिमा सरबाज ठीक है फिर बॉयज में कोई एक वॉलंटियरली करो स्क्रीन शेयर जल्दी से चलो मैं यहीं से नाम बताता हूँ कौन करेगा मेहदी जरा आप ही करो आपने इससे पहले भी ट्राई उस टाइम बोला था मोहम्मद मेहदी यस सर जरा भाई लिख कोई एक स्ट्रिंग अपने से और उसमें से स्लाइसिंग दिखा और लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग वगैरह को यूज करके सर आ रही है स्क्रीन हाँ जी आ रही है सर यहाँ पे दिस इज मोहम्मद मेहदी इसमें टी की ये होगी 1 ऐसे ही फिर ओ की 10 होगी और एच 11 एम 12 एंड 13 फिर ऐसे ही सर अगर हमें दिस को प्रिंट करवाना होगा तो हम लिख सकते हैं
स्ट्रिंग स्लाइसिंग के जरिए 0 से लेकर 5 तक। सर यहाँ पे अब हमारा दिस आ जाएगा। ठीक है, स्टार्ट मेंशन करो, एंड मेंशन मत करो, जरा वो वाली दिखाओ। सर इसमें अब सारी स्ट्रिंग आ जाएगी। ठीक है, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग जरा शो करो कितनी है। $21। शाकिर छः यथ मज प्रेजेंट, शाकिर हुसैन। शाकिर एनोनिमस। जरा तू कर शाकिर अब स्क्रीन शेयर। जरा क्लास मज पान खबर कत अच्छा करो, ठीक है भाई। कर शाकिर तकरीबन 3 वेरिएबल, 3 वेरिएबलन मज कर डिफरेंट, 3 वेरिएबलन मज कर 3 डिफरेंट कह ऐ खुश गसी नेम्स या स्ट्रिंग्स स्टोर। तुम कर कनकैटिनेट तत पे बेसिक पे यह बे अत मज कवर गसित। तम पतन ान स्ट्रिंग स्लाइसिंग जरिए कह पार्ट, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग हाव। सर बस क्लास में सर प्रेजेंट क्या सर डाटा मकलियोमुत सर वन पे सर पाप पे त्रो हॉटस्पॉट सर वन गो बे ज्वाइन। अच्छा ठीक, कनकैटिनेट पोर्मुत ना तथ मा इशू कहें। कनकैटिनेट यानी स्ट्रिंग ज्वाइनिंग कर, स्ट्रिंग ज्वाइन कर सह तगह। फॉर एग्जांपल ठीक है, लिया माय नेम इज शाकिर पहली स्ट्रिंग। यस सर। यम सात बे यह स्ट्रिंग वेरिएबलस मज स्टोर कर, अम सात कर इस्तेमाल कह पैरेंथेसिस अम सात इस्तेमाल कर कह। यस सर। कोट्स कर इस्तेमाल ना, पैरेंथेसिस में कर इस्तेमाल, कोट्स तो यूज कर डायरेक्टली। पैरेंथेसिस हटा, ब्रैकेट ना यम हटा, ब्रैकेट हटा गोड कर कोट स्टार्ट, लेख अत मज कह माय नेम इज शाकिर। सर ठीक स्पेलिंग मज सान यूत यह दोयमि लाइन मज कर दोयम यह वेरिएबल स्टार्ट। यस सर। रेसिडेंस या लिख क्लास, क्लास लिख रेसिडेंस इक्वल टू सासगरीपुरा, संजीपुरा, संजीपुरा। अब इन दो स्ट्रिंग्स को हमें मिलाना है। हम क्या करेंगे, हम एक तीसरी स्ट्रिंग लेंगे या प्रिंट कमांड के जरिए डायरेक्टली हम इनको कंकैटिनेट कर सकते हैं। लेकिन तू कर एक काम, तू इसको थर्ड वेरिएबल में स्टोर कर। लिख तू कोई एक थर्ड वेरिएबल, CONC कंकैटिनेट या कुछ भी अपने मन में जो तुझे आए। सर ठीक है, कर C में ही स्टोर कोई एक वेरिएबल थर्ड स्टार्ट कर तू। लेख कह त वेरिएबल, वेरिएबलस हेको कह त नाव थ अत यूत सानुन। यस सर। एज फॉर एग्जांपल। ठीक है, लिख एज ही। यस सर। वन कर यम त्रिशवे, ठीक छ वन चे एज त वन कर यम त्रिशवे एड अप।
यानी यस मे वोन ना कनकैटिनेट करन लेख वो तथ वेरिएबलस दिस वो कह नाव यह खुश करी दिस सिंगल डिजिट x इक्वल टू Yes, sir. अब तो क्या लिखेगा इसमें नेम रेसिडेंस और ब्रैकेट एज स्क्वायर ब्रैकेट रहा अच्छा अंदरهم تم زيهم زيهم ترى كيف دارز ها ؤنِو دارز ها يمكن بيهور تبون كذا تمام नहीं सीधे भी लिख सकते हैं नेम रेसिडेंस और एज तू लिख सीधे ही नेम प्लस रेसिडेंस प्लस एज name بعد يكون print x जरा कर तू अब प्रिंट एक्स लिख क्या आएगा तुझे Oh, my name is Shagir Sada. Amazon. करली ब्रेस अगर तू हटाएगा उसके बगैर ही आना चाहिए और संजीपुरा के जो है ना वहाँ पे एक स्पेस भी दो ताकि एज में आए स्पेस ब्रैकेट न तो जरूरत कहें अगर न त्रावक तक मसला yes ठीक वन कर ज्यादा छेड़ छाड़ कहें वन कर स्लाइस अत कह पार्ट अख सीधे तू आ प्रिंट में लिख प्रिंट yes sir Square bracket throw. पहले वही पैरेंथेसिस स्टार्ट करो प्रिंट पैरेंथेसिस yes फिर sir उसका नाम x जो अब आ गई ना लास्ट में आपकी कनकैटिनेट करके जो स्ट्रिंग आ गई योस वन फुल स्ट्रिंग आई नेम रेसिडेंस तो एज yes sir ये कथ मज कर स्टोर x मज yes sir लिख प्रिंट x x अतस वन मे दिस अमुक पार्ट सह पार्ट छुक अतस कर मेंशन अमिस स्क्वायर ब्रेसन मज ठीक yes sir जरा लिख वहां पे स्क्वायर ब्रेस क्या लिखेगा लिख तू 5:10 5 to 10 of them. 0, 1, 2, 3, 4. E bet here. एलएस निश और कोलन एलएस निश शिफ्ट एल के आगे जो है Colon. Good odd. sir 10 लिख तो कुछ भी 10 लिख अच्छा ठीक है लिख 10 जरा अब रन कर E yes. E bet here. R of them. Go. क्या आया my name is Shagir Sanjipura 17 मगर ये तो पूरी स्ट्रिंग आ गई ना मसला क्या है इसमें अब जरा उस एक्स में जो ये स्क्वायर ब्रेस है ना इनको हटाओ एक्स जो है ना ऊपर Print ना X. अतनसन प्रिंट कमांडस मज न कि युस एक्स वेरिएबल स्टार्ट कोर ना Welcome. Square bracket. I'm going to लाइन नंबर 4 वन कर रन My name is Shagir. Yeah, be here.
नहीं, इसकी दो प्रिंट कमांड्स है ना। प्रिंट एक है लाइन नंबर 5 में प्रिंट x और दूसरी है प्रिंट x 5 to 10। जरा उसको कमेंट आउट कर, जो वो है ना प्रिंट x वाली कमांड, इसको कमेंट आउट कर। किससे? पैराग्राफ कंट्रोल और फॉरवर्ड स्लैश से, या सीधे तू हैश को आगे लगा, वही उसी से कमेंट आउट हो जाएगा। @ भी ले, चल ठीक है कोई नहीं, हैश आ गया तो अब नहीं एग्जीक्यूट होगा। कमेंट आउट से क्या गژھان सर? वन छु कोडस मज एग्जीक्यूट गसान कहें, यानी ये लाइन गस वन एग्जीक्यूट कहें। क्या आया? मी इज, ठीक है। मी पे गژھان नेम में जो मी है ना, NAME, यस वहां से इज तक। जरा लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग मेजर करो वहां पे। प्रिंट एक कमांड लिखो और प्रिंट लेंथ ऑफ स्ट्रिंग पैरेंथेसिस स्टार्ट एलियन लेन। लेंथ के लिए हम यूज करते हैं लेन। लेन ऑफ व्हाट? लेन ऑफ x। x में हमने स्टोर किया था ना, लेन ऑफ x। करो रन। थर्टी, ठीक है। जरा नेगेटिव इंडेक्स यूज करो लाइन नंबर 6 में। लाइन नंबर 6 है ना 5 to 10, उसमें कोई एक नेगेटिव इंडिसेस यूज करो ताकि नेगेटिव इंडिसेस का भी आइडिया आए। 10 के बजाय -1 लिखो, जरा लिखो वही 10 के बजाय -1। माइनस है 0 के पास। एग्जीक्यूट। क्या आया? लाइन नंबर 6 के कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास आया नेम इज। नेम में से खाली ME आया। जरा आप नीचे दिखाओ इन सबको शाकिर, जहां पे रिजल्ट आया ना हमारे पास। क्या आया? मी इज, यानी नेम में से खाली हमारे पास दो कैरेक्टर्स आए, M और E, क्योंकि M की इंडेक्स है 5। फिर आया इज शाकिर, संजीपुरा, और फिर आया एक स्पेस करके 1। 1 आया किसका? एज का, ठीक है। सर ठीक है, करो क्लोज अब। कंस मा बे कह इशू योत्तामत? कंसे ना स्लाइसिंग पे वुच, ठीक छ, वन यमो अस। अम पत्त निमो अस लूपिंग या काउंटिंग, युस जन अस अत मज अख स्लाइड छ। स्ट्रिंग स्लाइसेस यत कोर, स्ट्रिंग स्लाइसेस operators traversing a string. Traversing a string means accessing all its elements of the string one after the other by using the subscript. A string can be traversing using a loop or while loop. When she has been चीज गसान start loops यम जन तो इस ब्रोट कुन ते पारो, यानी यत छु थोड़ा लॉजिक गसान यूज। वनुक तामत ऐसे सिंपली प्रिंट कमांड्स यूज करा। वन युस जन तो कोड लेखो अत मज यी वार वार थोड़ा लॉजिक युस अस पान पे सोचुन। मिसाल तौर बह वन बह लेख अख स्ट्रिंग लेख बह यतनस, मैं एक स्ट्रिंग लिखूं। स्क्रीन छा मीन? Yes, sir. बह लेख अख फ्रूट, FRUIT फ्रूट, युस जन बह लेख मिसाल तौर पाइन एप्पल। यह लिख मैं एक फ्रूटुक नाव। मे जन तो वन प्रोग्रामस हाव सा मे अत पाइन एप्पल युस जन नाव युस जन स्ट्रिंग अत मज कच कैरेक्टर्स यम जन अत मज कत्या A कैरेक्टर्स एग्जिस्ट करान।
ات पाइनएप्लस मज कज ए कैरेक्टर्स या ات पाइनएप्लस मज कज पी कैरेक्टर्स अगर अस वुचो कज अत मज पीज छ अत मज 3 ठीक आई छ अख एन छ अख ई छ अख ए छ अख ई छ 2 ई एंड ई वनी अगर मे अम खतर अख कोड आस लेखुन यानी बह वन पाइथनस यह काम हन दिव सह करित अत नसन छ थोड़ा पेवान लॉजिकल वो यून यानी वन हेमो वार वार थोड़ा लॉजिकल कोड बिल्डिंग कुन अद पे थोड़ा सिंटेक्सस आस पास नचान प्रिंट कित पे करन कनकैटिनेट कित पे करन स्लाइसिंग कित पे करन वन यम सात यह प्रॉब्लम यतनसन प्रॉब्लम क्या फर्ज करो मे कैरेक्टर वुचन कस लटन अत मज एग्जिस्ट करान तम खतर क्या लिख बह मिसाल के तौर पर बह लेख यह बिगिनिंग इत पे लेखनुक अगर न समझ यी इत पे गोडनिक क्लास मज करो प्रिंट कमांड स्टार्ट वह वनुक तामत प्रिंट रिपीटेडली यूज करान अगर न कहीं समझ यी अस लॉजिकल कोड बिल्डिंग वो बार बार यूज कर अगर न कहीं समझ यी परवाह कहें इंशाल्लाह गि ब्रो कुन क्लियर बह लेख फॉर मे कैरेक्टर ांडुन बह लेख फॉर लेटर कह लेटर युस जन अत वर्डस मज मगर वनकस क्या मे अत वर्ड पाइनएप्पल स्ट्रिंग यह कत मे स्टोर यह मे फ्रूटस मज इमादन वन यह बंद कर मे पानस पता रेपलिटस कित पे फॉर लेटर इन फ्रूट या बह लेख कैरेक्टर इन फ्रूट यानी कैरेक्टर मे वुचन कस लटन एग्जिस्ट करान अकिस कोडस मज फॉर कैरेक्टर इन फ्रूट ठीक कैरेक्टर युस जन एग्जिस्ट करान अत वर्डस मज तम खतर क्या लेख बह लेख अगर हसा कैरेक्टर ओस बराबर इफ कैरेक्टर इक्वल टू कुस कैरेक्टर ाणो मसा अम हो ऑटो यम सतन पी अगर कैरेक्टर ओस पी तेल क्या कर हसा लिख काउंट क्या कर काउंट इक्वल टू काउंट प्लस 1 काउंट इक्वल टू काउंट प्लस 1 मगर बह वन तो क्या एरर क्या आव एरर क्या ये बह लेख अम पतन लास्टस प्रिंट काउंट अगर बह यह कमांड रन कर यह कोड पार्ट अगर बह रन कर अत आव एरर युस जन आव सह आव युस जन यतनस नेम एरर हावान नेम एरर काउंट इज नॉट डिफाइंड ऐसा लिखुत यतस काउंट युस जन सह काउंट प्लस 1 बह वन वनी लॉजिक यह कित पे गि कोड रन मगर अम ब्रोह मे काउंट थवन कत बराबर 0 मे वेरिएबल काउंट थवन कत बराबर 0 वन अगर मे रन कोर मे वन अमिस पी कस लट मज एग्जिस्ट करान पाइनएप्पल वर्डस मज कस लट आव यह 3 लट ठीक फिलहाल वो फन पार्ट्स यानी फन परस्पेक्टिव हिसाब आई कस लट अगर बह रन कर आई अक लट ए कस लट बस खाली वह कैरेक्टर योत अतनस रिप्लेस करान अगर बह रन कर ए तक लट ई कस लट यम सात बह रन कर ई 2 लट इस मे कोड लेखना कह हे मे कशर पे समझित अकि लेमेन अगर अख लेमेन अगर अख यमिस कुन प्रोग्रामिंग पाई अगर सह त्राय अत पे नजर अत कुन वुचन सती क्या तरह जन फिक्र कह करू तुम माइक्रोफोन ऑन मे वनु तुम अत क्वेश्चनस आंसर फर्ज करो मे लिख कैरेक्टर क्यू बह कर रन कैरेक्टर क्यू 0 लट ठीक युस मे यतनसन लॉजिकल कोड पार्ट लिख अमुक हे मे कह वनित कशर पे मज तह क्या कोड वुचन तले समझ ना मे वोन हुत पे तह क्या वो समझ क्या मे दुप मान अगर सिंपली लेमेन सी नजर वो अत कोडस ये प्रोग्रामिंग आसा करन ब्रो थोड़ा तमिस आस थोड़ा आइडिया आमत मगर मिशन बासा समझ आसा मे आसान तेल पे नेक्स्ट मज कर बासा करो कम
تُہۍ کٔرِو گۄڈٕنٮ۪تھ یہِ کنڈِشنل سٹیٹمنٹ منٛز نٮ۪بر if else سُہ پرناوو گۄڈٕنٮ۪تھ فٔسٹ یِمن فُل کرو سُہ صحیح clear. اہن پتہٕ اصلی یُس چھُ if else سُے چھُ سُہ تراوو أسۍ پتہٕ لوٗپس منٛز پتہٕ ہٮ۪کن یِم اصل پٲٹھۍ رِلیٹ کٔرِتھ. تل مہدی ژٕے وَن محمد مہدی مایکروفون آن اور لے مین یِمن تہِ گژھِ سمجھ یُن تھوڑا ادٕ اَتھ منٛز حظ چھِ أسۍ کیریکٹٲرٕس ٹرٛیَس منٛز وٕچھان یُس یہِ اَتھ کیٛاہ چھُ فرٛوٗٹَس منٛز حظ چھِ أسۍ کیریکٹٲرٕس وٕچھان یہِ حظ چھِ گٔنٛزراوان أسۍ پَتہٕ حظ چھِ اِف کیریکٹر اِز اِکوَل ٹُو کیوٗ اَتھ منٛز اگر کیریکٹر حظ آسہِ اِکوَل ٹُو کیوٗ سُہ حظ کَرِ پَتہٕ یہِ کاوُنٛٹَس منٛز کَرِ سُہ +1 پَتہٕ حظ چھِ کاوُنٛٹ کَران أسۍ پرٛنٛٹ. ٹھیٖک چھُ مگر یہِ چھُ اَسہِ مےٚ باسان ہُتھُے منٛز ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کنڈِشنل تِم چیٖز پرناوو تَمہِ پَتہٕ گژھن یِم چیٖز مےٚ دوٚپ یی ما یَتنَس وۄنۍ سِمپٕلی اگر أسۍ وَنو نہ مےٚ کیٛاہ لیوٚکھ کوڈَس منٛز مےٚ کوٚر مِثال ترٛوو أکِس ویریبلَس منٛز اکھ فرٛوٗٹ نیم سٹور پاین ایپل پَتہٕ دیُت مےٚ أمِس گۄڈَے اکھ ویریبلَس منٛز ووٚن مےٚ أمِس کاوُنٛٹَس ہا چھِ گۄڈٕنٮ۪تھ ویلیوٗ 0 مےٚ دوٚپ أمِس کاوُنٛٹَس چھِ یہِ ویلیوٗ گۄڈٕنٮ۪تھ 0 اوٚتام چھِ ٹھیٖک پَتہٕ چھُس بہٕ أمِس وَنان پرٛٮ۪تھ کُنہِ کیریکٹرَس فرٛوٗٹَس منٛز یُس تہِ ژےٚ کیریکٹر فرٛوٗٹَس منٛز ایگزِسٹ چھی کران تَمہِ خٲطرٕ کیٛاہ وٕچھکھ ژٕ یُس تہِ کیریکٹر ژےٚ فرٛوٗٹَس منٛز ایگزِسٹ چھی کران تَمہِ خٲطرٕ کیٛاہ وٕچھکھ ژٕ اگر یہِ کیریکٹر تَتھ کیریکٹرس برابر اوس یُس بہٕ وَنان چھُسے مِثال طور مےٚ لیٚچھاو پی اگر یہِ کیریکٹر تَتھ کیریکٹرس برابر اوس یُس بہٕ یورٕ وَنان چھُسے اَتھ منٛز گٔنٛزراو پی ایکچُؤلی کیٛاہ چھُ گژھان پایتھن ییٚمہِ ساتہٕ یہِ رن چھُنہ کران یہِ لوٗپ یہِ چھُ گۄڈٕنیتھ تُلان یہِ تُل أمۍ یہِ فرٛوٗٹ أمۍ تھوٚو ناو یاد پایتھن کوڈ حِسابن کیٛاہ چھِ أمِس پتہٕ وَنان کوڈ حِسابن چھِ أمِس پتہٕ أسۍ وَنان پرٛٮ۪تھ کُنہِ کیریکٹرس کارسپانڈنگ اَتھ فرٛوٗٹس منٛز یُس تہِ ژےٚ کیریکٹر چھی اَتھ پاین ایپلس منٛز ژٕ کیٛاہ وٕچھکھ اگر سُہ کیریکٹر پی یس برابر اوس یعنی ییٚلہِ یِوان چھُنہ ییٚلہِ پایتھن چھُنہ لاگان چیک کرُن یہِ چھُ لاگان اَکے کیریکٹر وٕچھُن یہِ کیٛاہ چھُ وٕچھان اگر یہِ کیریکٹر پی یس برابر اوس تیٚلہِ کیٛاہ چھی ژےٚ کَرُن تیٚلہِ چھی کاوُنٛٹ نیُن برابر کاوُنٛٹ +1 یعنی کاوُنٛٹس چھی ژےٚ اکھ روزان ایڈ کران اَمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو گۄڈٕ کیٛاہ اوس کاوُنٛٹس ویلیوٗ 0 اگر پی ایگزِسٹ چھُ کران یعنی گۄڈٕنیتھٕے ییٚمہِ ساتہٕ کوڈ گوٚو نہ رن پایتھن گوٚو نہ رن یہِ کوڈ گوٚو رن پایتھنس منٛز اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ آو گۄڈٕنیُکُے کیریکٹر آو پی ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ اَتھ سٹرنگ منٛز کوٚر نہ چیک گۄڈٕنیُکُے کیریکٹر چھُ پی گوٚو یہِ کنڈِشن درٛاے ٹروٗ اگر یہِ کنڈِشن ٹروٗ درٛاے نہ تیٚلہِ کیٛاہ گژھِ کاوُنٛٹ یُس زن تہِ چھُ اَتھ کھسہِ وۄنۍ اکھ اوٚتام کیٛاہ اوس اَمیُک ویلیوٗ 0 وٕنکیٚس کیٛاہ آو اَمیُک ویلیوٗ 0 +1 سُہ کوتاہ گوٚو 1 گوٚو اوٚتام ٹھیٖک گوٚو 0 +1 گوٚو 1 روٗد اَتھ ویلیوٗ اَمہِ پتہٕ نیرِ اَمہِ لوٗپ منٛز بیٚیہِ واپس لاگہِ بیٚیہِ یہِ کیریکٹر چیک کرُن فار کیر اِن فرٛوٗٹ اَمہِ پتہٕ آو آی مگر کیریکٹر ما چھُ ییٚتنس آی یس برابر گوٚو یَتھ کاوُنٛٹس گژھِ نہٕ تیٚلہِ وۄنۍ 1 بیٚیہِ ایڈ تِکیازِ اپڈیٹ ویلیوٗ گوٚو نہ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اصلی چھِ پاے اصلی کَتھ منٛز چھُ اَسہِ گۄڈٕ یُن اَسہِ چھُنہٕ مےٚ باسان ایلگورِدمس منٛز کوڈ کِتھ پٲٹھۍ چھُ رن کران سمپلی ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ پی چھُنہ کیریکٹر یِوان تَمہِ ساتہٕ چھُ کاوُنٛٹس یَتس اکھ کھسان گۄڈٕنیتھ اوس کاوُنٛٹس ویلیوٗ 0 پتہٕ آو اکھ پی یَتس کھوٚت کاوُنٛٹس 0 +1 گوٚو 1 کٔرِنۍ پتہٕ تَمہِ پتہٕ آی تہِ چیک این تہِ چیک ای تہِ چیک اے تہِ چیک مگر یِم چھِنہٕ پی یس برابر کِہینۍ نہٕ اَمہِ پتہٕ آو بیٚیہِ پی اوٚتامَتھ اوس سُہ ویلیوٗ 0 سُہ گٔیو اپڈیٹ 1 منٛز وۄنۍ ییٚلہِ بیٚیہِ آو پی اَمہِ ساتہٕ چھُ ویلیوٗ کاوُنٛٹس 1 +1 گوٚو وۄنۍ کوتاہ 2 گوٚو کاوُنٛٹس ویلیوٗ 2 یِتھٕے پٲٹھۍ ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ بیٚیہِ کرِ نہ پایتھن چیک اَتہِ آو ویلیوٗ بیٚیہِ آو پی گوٚو یہِ گژھِ بیٚیہِ یَتس ایگزِکیوٗٹ یہِ کوڈ ہن کاوُنٛٹس اوس ویلیوٗ 2 +1 گوٚو 3 گوٚو کاوُنٛٹ گوٚو اپڈیٹ یہِ بَنیو 3 سُے 3 چھُ یَتنس پرنٹ گژھان اگر بہٕ یہِ رن کرٕ لاسٹس درٛاو سُے 3 یس یَتنس اگر نہٕ یہِ سمجھ تہِ ما آو مےٚ اوس چیک کرُن وٕچھو یی مت مگر یہِ گوٚو نہٕ کٕلیر کِہینۍ أسۍ پَکو برونٛٹھ کُن کَلہٕ پیٚٹھی سارنٕے مےٚ چھِ کَلہٕ پٮ۪ٹھ نہ مےٚ چھُ باسان اَسہِ چھُنہ بِذٲتی ہُہ یُس ایلگورِدم چھُنہ اَسہِ ہیٚچھناوُن سُہ ہُہ algorithm designing one. یہِ اِمیج یوٚتامَتھ یِمن کٕلیر گژھِ توٚتامَتھ چھِ یِم اِف ایلسَس منٛز پھٔسِتھ methods پَریٛاہ مےٚ methods string methods میتھڈسَس منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ یِوان اکھ چھُ یِوان count replace len تِمے نہ تِم چھُنہٕ پَرنٕے ٹھیٖک
key image یہِ چھِ اَسہِ algorithmَس منٛز اگر تُہۍ ییٚتنَس وٕچھو سٹاٹ گوٚو مطلب پروگرام کِتھ پٲٹھۍ چھِ سٹاٹ گژھان پَتہٕ چھِ أسۍ اَکھ ویریبل کِرٛییٹ کَران یہِ چھِ یِوان کٔلیر ویریبل یہِ چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ییٚمہِ حِسابُک اَسہِ پروگرام ضوٚرَتھ آسہِ تَمہِ حِسابُک ایلگورِدم چھُ جنریٹ گژھان یوٚتامَتھ نہٕ أسۍ یہِ اِمیج مہ پَرو توٚتامَتھ چھِ مےٚ باسان ہُتھ تھوڑا اِشوٗوٕے سُہ گژھِ نہٕ کٕلیر کِہیٖنۍ بَس سِمپٕلی یِمہٕ بہٕ ییٚتنَس أکِس پروگرامَس منٛز بہٕ لیکھٕ مِثال کے طور پر پَنٕنۍ اَکھ ای میل آی ڈی ایٖکوَل ٹُہ سٔروَر @123@gmail.com کوٹسَن منٛز کَرو نہٕ اٮ۪نکلوز اَکھ آی ڈی لیٚچھ مےٚ لیٚچھ اَتنَس یہِ لیٚچھ مےٚ اَمہِ باپَتھ مِثال طور پر کُنہِ ساتہٕ چھِ أسۍ یوٗزرَن وَنان اگر أسۍ کُنہِ ساتہٕ کانٛہہ فارم چھِ جَنریٹ کَران آنلاین تَتھ چھِ أسۍ وَنان تُہۍ دِیِو سا ای میل اگر اَسہِ چیک آسہِ کَرُن مطلب یہِ چھِ اَکھ ایٚگزامپٕل ییٚتنَس وَنہٕ بہٕ ایٚگزَرسایز اَکھ اگر اَسہِ چیک آسہِ کَرُن یِمو منٛز کۭتیو ای میلو سۭتۍ لاگ اِن آ کوٚرمُت پَنٕنۍ ڈِٹیلٕز آسہِ سَبمِٹ کَرِمَژٕ مِثال طور ییٚتنَس چھِ gmail.com میٲنۍ ای میل بیٚکہِ سٕنٛز آسہِ rediffmail.com بیٚکہِ سٕنٛز آسہِ yahoo.com بیٚکِس آسہِ کانٛہہ پَنُن سٔروَر dreamers.net ڈومین نیمٕز عموٗماً چھِ أسۍ یِمے یِم زَن تہٕ بَجہِ بَجہِ کَمپٔنی چھِ gmail yahoo rediffmail یِہِنٛدۍ ڈومین یوٗز کَران کُنہِ ساتہٕ ہیٚکہِ ڈومین نیم تۄہہِ پَنُن تہِ ٲسِتھ وۄنۍ چھُ مےٚ یہِ پروگرام اَمہِ آیہِ لیکھُن بہٕ چھُس دَپان یہِ کوڈ ہسا چھُ مےٚ تَمہِ آیہِ لیکھُن مےٚ گژھِ پروگرام وَنُن أمۍ سُنٛد یُس زَن تہٕ ڈومین نیم چھُ سُہ کیاہ چھُ فرض کَرو کٲنٛسہِ تۄہہِ بوٚرو آنلاین کانٛہہ فارم کوٚروٕ تۄہہِ سَبمِٹ تَتھ منٛز چھُو تۄہہِ اَسہِ سُہ وَنان وَن سا جی میل کیاہ چھِ چٲنۍ پَتہٕ چھِ أمِس یُس زَن تہٕ ییٚمہِ یہِ ڈیٹا روٚٹ تٔمِس چھِ مِثال کے طور پر وٕچھُن وۄنۍ کۭتہن لُکَن کۭتہن ٹایپَن ہٕنٛز ای میل چھِ یوٗزَس منٛز مطلب یِمن چھِ اکھ سِمپٕل اینالِسِز کَرُن فرض کَرو کۭتہن لُکَن کۭتہن ٹایپَن ہٕنٛز ای میل چھِ یوٗزَس منٛز مےٚ چھِ gmail.com بیٚکہِ چھِ yahoo.com بیٚکہِ چھِ dreamer.net بیٚکہِ چھِ rediffmail.com بہٕ چھُس سِمپٕلی وَنان وۄنۍ یہِ چھِ ژےٚ تہٕ مےٚ پَتہ ییٚتنَس چھِ آی ڈی یَس منٛز مےٚ gmail.com سٹور اگر مےٚ پروگرام سۭتۍ آسہِ نا وۄنۍ یہِ پاٹ یا سلایسِنٛگ سۭتۍ آسہِ مےٚ یہِ پاٹ وٕچھُن یہِ پاٹ کیاہ چھُ اَتھ منٛز بہٕ کیاہ لیکھٕ اَتنَس بہٕ لیکھٕ پرنٹ اِسکے بعد مےٚ لیکھوں گۄڈٕنیٚتھ کَرٕ بہٕ اَتنَس اَکھ کَمانٛڈ اِستعمال سُہ گوٚو فاینڈ پرنٹ آی ڈی ڈاٹ فاینڈ یَتھ چھُنہ یِہے یہِ کَتنَس بنٛد یِوان یَتھ کَرنہٕ اَتھ چھِ گژھان ییٚتی سیٹِنٛگ منٛز کَتام بنٛد مےٚ چھُنہٕ پاے کینٛہہ بہٕ چھُس ریپِٹ کران اَصلی یوٗزٕے نیکسٹ اَتھ چھِ ضروٗری یہِ کَرُن یِمن تہِ چھِ کَرُن یہِ بنٛد نَتہٕ گژھِ نہٕ یِمن لاجِک بِلڈ ٹوٹلی کِہیٖنۍ اگر نہٕ یِمو یہِ تُہۍ اگر وٕچھو نہ یَتس کیاہ کوٚر مےٚ اِستعمال مےٚ کوٚر یَتس اِستعمال فاینڈ فاینڈ کیاہ چھِ دِوان اگر بہٕ یہِ رن کرٕ نہ یہِ کَمانٛڈ ییٚتنَس پرنٹ کَمانٛڈ أمۍ دیُت مےٚ اَمیُک کیاہ یۄس یہِ پرنٹ کَمانٛڈ مےٚ ییٚتنَس ایٚگزِکیوٗٹ کٔر اَمہِ سۭتۍ آو مےٚ ییٚتنَس ییٚمیُک اِنڈیکس نمبر اگر تُہۍ وٕچھو ایس گوٚو 0 1 2 3 4 5 6 ایس ایس چھُ 0 اے ایس چھُ 1 آر ایس چھُ 2 ڈبلیو ایس چھُ 3 اے ایس چھُ 4 آر ایس چھُ بیٚیہِ 5 @ حظ چھُ 6 گوٚو اَتنَس آو مےٚ 6 مےٚ کیاہ آو اَتنَس سَمجھ مےٚ آو سَمجھ یُس زَن تہٕ @ چھُ سُہ ہسا چھِ گژھان کَتہِ پٮ۪ٹھ سٹاٹ اِنڈیکس نمبر 6 پٮ۪ٹھ وۄنۍ ما ہیٚکہِ ای میل یِہے ٲسِتھ سٔروَر حُسین زَن تہٕ آسہِ بیٚیہِ وٕنکیٚس زَن کَرٕ بہٕ رَن اِنڈیکس نمبر آف دِ @ گوٚو نہ چینج 12 پٮ۪ٹھ أتی زَن تہٕ اوسُس 098 وۄنۍ زَن کَرَن بہٕ یہِ رَن اِنڈیکس نمبر گوٚو نہ 15 پٮ۪ٹھ چینج گوٚو ای میل لینٛگٕتھ چھِ ویری کران یُس زَن تہٕ ناو چھُ آسان ای میلُک گۄڈٕنیٚتھ سُہ چھُ ویری کران گوٚو @ ہیٚکہِ @ یۄس زَن تہٕ لوکیشن چھِ اِنڈیکس نمبر چھُ سُہ ہیٚکہِ ویری کٔرِتھ ای میلَن منٛز اَسہِ ما چھِ پَیی کۭتیاہ کیریکٹر چھِ @ برونٛہہ گژھان اِستعمال گوٚو گۄڈٕنیٚتھ کیاہ چھِ أسۍ کٲم کران أسۍ چھِ وۄنۍ فاینڈ کران اَمہِ @ لوکیشن اَمہِ @ لوکیشن چھِ أسۍ فاینڈ کران تَمہِ پَتہٕ کیاہ چھِ أسۍ کران تَمہِ پَتہٕ ہیٚکہٕ نہٕ بہٕ سِمپٕلی اکھ کَمانٛڈ لیکھِتھ پرنٹ وۄنۍ توٚر نہٕ مےٚ سَمجھ اَتھ یہِ @ کَتنَس چھِ پریزنٹ بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ لیکھِتھ سِمپٕلی واتنَس کیاہ بہٕ ہیٚکہٕ لیکھِتھ سِمپٕلی واتنَس یا پرنٹ اُسکے بعد تَمہِ پَتہٕ کیاہ لیکھٕ بہٕ آی ڈی پرنٹ آی ڈی اَمہِ آی ڈی یُک کُس پارٹ چھُ مےٚ پرنٹ کَرُن اَمہِ آی ڈی ہُنٛد چھُ مےٚ سُہ پارٹ پرنٹ کَرُن یُس زَن تہٕ @ برونٛہہ چھُ @ برونٛہہ یُس زَن تہٕ پارٹ چھُ سُہ گژھِ فرض کَرو سٹاٹ بہٕ لیکھٕ گۄڈٕ 6 سۭتۍ
نہ یَتس گوٚو اَپڈیٹ ساری 6 اوس نہٕ وٕنکٮ۪س کینٛہہ چوٗنٛکہِ أمۍ ہایو مےٚ @ لوکیشن اگر بہٕ یہِ کَمانٛڈ گۄڈنٮ۪تھ کٮ۪نسلٕے کَرٕ بہٕ کَرَن یہِ رَن کٔلیر کَنسول کٔرِتھ ییٚتنَس اگر تُہۍ وٕچھِو مےٚ لیٚچھ اکھ ID سرور حُسین @gmail.com مِثال طور پر مےٚ چھُ وٕچھُن کۭتیاہ یوٗزر چھِ کران یوٗز کۭتیاہ ڈِفرنٹ ای میل ڈومینٕز یہِ چھُ مےٚ ڈیٹا مےٚ موٚنگ مِثال طور پر 1000 نفرن رینڈملی ڈیٹا تُہۍ کٕم ای میلٕز چھِو یوٗز کران پتہٕ چھُ مےٚ پایتھن کوڈس منٛز یہِ چیک کرُن کۭتیاہ کیاہ چھِ یوٗز کران ڈومین نیمٕز بہٕ چھُس گۄڈنِچ کمانڈ لیکھان پرنٹ ID یۄس ہسا یہِ ID چھے اَتھ منٛز ژھانڈ سا ژٕ کَتھ لوکیشنس پٮ۪ٹھ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ یہِ رن کوٚر یہِ درٛاو مےٚ درٛاو مےٚ index number 10 وۄنۍ چھُس بہٕ بیاکھ اکھ کمانڈ لیکھان بہٕ چھُس وَنان أمِس یۄس زن تہٕ یہِ ID چھے یہِ کر بہٕ پرنٹ کَتہِ پٮ۪ٹھ اَمہِ 10 پٮ۪ٹھ برونٛٹھ کُنتھ اگر بہٕ وَنس برونٛٹھ کُنتھ کر پرنٹ تیٚلہِ کیاہ آو اتنس @gmail.com اگر وۄنۍ ژھورُے مےٚ ڈومینٕے یوت ضوٚرتھ چھُ تیٚلہِ لیکھٕ بہٕ 11 تِکیازِ 10 یُس زن تہٕ گۄڈنیُک یُس زن سٹارٹنگ پوینٹ سُہ چھُ اِنکلوٗڈ گژھان یُس مےٚ اَمہِ برونٛہہ ووٚن اتنس کیاہ درٛاو gmail.com یعنی اگر ڈیٹا آسہِ نہٕ ڈِسکلوزٕڈ کِہینۍ نہٕ مِثال طور أسۍ نِمو یہِ اِنپُٹس منٛز اِنپُٹ تہِ گژھِ ییٚتنس اِنکلوز مےٚ مٔنٛجۍ یوٗزرس وۄنۍ ID اِنپُٹس منٛز بہٕ وَنہٕ أمِس یوٗزرس اٮ۪نٹر یور ای میل بہٕ چھُس أمِس وَنان ای میل لیکھ سا پَنٕنۍ وٕنکٮ۪س اگر بہٕ یہِ رن کرن ووٚن مےٚ أمۍ اٮ۪نٹر یور ای میل بہٕ لیکھو مِثال طور پر سرور حُسین @rediffmail.com اٮ۪نٹر وٕنکٮ۪س کیاہ پرابلم گٔے اتنس تَلہ ؤنِو چوٗنٛکہِ وٕنکٮ۪س گوٚو نہ یورٕ یہِ چینج @ یۄس زن تہٕ لوکیشن چھِ سۄ گٔے چینج ٹھیٖک چھا تَوے ہوو أمۍ یہِ ایکٕسٹرا ییٚتنس یُس زن تہٕ N چھُ یہِ ہوو أمۍ ایکٕسٹرا اتنس اَمہِ خٲطرٕ کیاہ کرو أسۍ @ لوکیشن کڑنہٕ خٲطرٕ کانٛہہ ہیٚکیٛاہ مےٚ ییٚتنس گایڈ کٔرِتھ ؤنِتھ یُس زن تہٕ یہِ یُس یہِ ID چھُ نہ یُس مےٚ یہِ پرنٹ کرن یہِ کرن بہٕ أکِس بیٚکِس ویریبلس منٛز سٹور ٹھیٖک چھا یہِ کرن بہٕ أکِس بیٚکِس ویریبلس منٛز سٹور بہٕ لیکھٕ مِثال طور پر اَمِچ ID یہِ لوکیشن LOC لوکیشن equal to ID.find @ ییٚتنس لگاوو پتہٕ LOC ٹھیٖک اٮ۪نٹر یور ای میل QWER @gmail.com اٮ۪نٹر درٛاو نہ ییٚکیٛاہ برابر یا اگر مےٚ وۄنۍ @ تہِ چھُ ہٹاوُن بہٕ ہٮ۪کہٕ لیکھِتھ لوکیشن +1 QWE @gmail یعنی یہِ چھُ مےٚ وَنان وۄنۍ یوٗ آر یوٗزِنگ ژٕ کُس ڈومین چھُکھ یوٗز کران سۄ لاین تہِ کَرو أسۍ ایڈ یوٗ آر یوٗزِنگ رن اٮ۪نٹر یور ای میل QWE @gmail.com بہٕ وَنہٕ بیٚیہِ یہِ لاجِک سورُے مےٚ کیٛاہ کوٚر یَتھ منٛز اِستعمال یوٗ آر یوٗزِنگ gmail.com وٕچھِو ییٚتنس کیٛاہ کوٚر مےٚ گۄڈنٮ۪تھ ووٚن مےٚ اَصلی اوس مےٚ یَتھ منٛز ہیٚچھناوُن سٕلایسِنگ ٹھیٖک چھا اَکہِ فِکسٕڈ نمبرٕ پٮ۪ٹھ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو أسۍ سٕلایسِنگ کٔرِتھ أکِس یَتھ منٛز سٹرنٛگ منٛز ID مٔنٛجۍ مےٚ یوٗزرس بہٕ چھُس أمِس دَپان اِنپُٹ اٮ۪نٹر یور ای میل بہٕ چھُس أمِس وَنان ژٕ کر سا پَنٕنۍ ای میل اٮ۪نٹر یہِ یوٗزر کیاہ چھُ لیکھان یہِ چھُ لیکھان QWE @gmail.com بیاکھ یوٗزر یی سُہ لیکھِ مِثال طور بٔڑ پَنٕنۍ ای میل ڈریٖمٲرٕس اِنسٹِچوٗٹ @gmail.com بیاکھ یی سُہ لیکھِ اَمہِ کھۄتہٕ شاٹ مِثال طور WE @gmail.com گوٚو یُس یہِ @ اِنڈیکسِنگ چھےٚ نہ @ اِنڈیکسِنگ چھِ روزان چینج گژھان یہِ ما چھُ فِکسٕڈ ییٚمہِ حِسابہٕ ای میل لینٛگتھی ای میل گوٚو @ یی تھوڑا دوٗر کُنتھ اگر شاٹ ای میل چھِ @ یی تھوڑا گۄڈنٮ۪تھ اِنڈیکسِنگ منٛز اَمِچ اِنڈیکسِنگ کیاہ چھُس بہٕ کران بہٕ چھُس أکِس لوکیشنس منٛز سٹور کران یۄس یہِ @ اِنڈیکسِنگ چھُ یہِ چھُس بہٕ کَتھ منٛز کران سٹور أکِس لوکیشنس منٛز بہٕ کیاہ چھُس وَنان LOC ہسا چھِ اکھ ویریبل یُس زن تہٕ چھُ یہِ ہسا کرِ ID منٛز سٔرٕچ یُس یہِ LOC چھُ یہِ ویریبل یہِ کیاہ چھُ اَتھ منٛز ہسا تھٲیزِ ژٕ یُس یہِ ID چھِ کہِ یہِ ای میل ایڈرس ٹھیٖک چھا ID منٛز ہسا ژھٲنٛڈ زِ ژٕ @ کَتھ پلیسس پٮ۪ٹھ چھُے سُہ کٔرۍ زِ سٹور LOC یس منٛز @ ژھانڈُن ID منٛز @
इंडेक्सिंग ژھانڈٕنۍ ID منٛز سُہ کَرُن سٹور LOC یَس منٛز یہِ @ کیازِ چھُس بہٕ اَتَس ژھانڈان تیٚلہِ کانٛہہ ہیٚکہِ مےٚ ؤنِتھ کٲنٛسہِ آوا سمجھ بہٕ کیازِ چھُس @ ژھانڈان بہٕ کیازِ نہٕ بدل کانٛہہ ژھانڈان یہِ یا @ کیازِ چھُس بہٕ ژھانڈان یہِ کیازِ چھُس نہٕ بہٕ بدل کانٛہہ ڈِجِٹ ژھانڈان تِکیازِ ای میلُک چھُ اکھ پٔٹِکیوٗلر فارمیٹ اَتھ منٛز چھِ @ یِوان چاہے سُہ کانٛہہ تہِ ڈومین نیم واجیٚنۍ ای میل آسہِ تَتھ منٛز چھِ @ یِوان گوٚو اگر مےٚ @ توٚگ نہ رَٹُن بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ اَمہِ پَتُک پارٹ سیوٚد کیٛاہ پرٛنٹ کرنٲوِتھ یا کُنہِ تہِ یوٗز خٲطرٕ اِستعمال کٔرِتھ تِکیازِ مےٚ چھِ پاے @ پَتہٕ یُس پارٹ چھُ آسان سُہ چھُ آسان ڈومین یَتَس چھُ @ پَتہٕ gmail.com کُنہِ ساتہٕ آسہِ redifmail.com کُنہِ ساتہٕ آسہِ dreamers.net گوٚو ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ @ ID ییٚتنَس رٔٹ گۄڈٕنیٚتھ روٚٹ مےٚ یوٗزرَس نِش ای میل ٹھیٖک چھُ تَمہِ پَتہٕ یُس زَن تہٕ @ یہِ ژھونٛڈ مےٚ ID منٛز یہِ کَتھ اِنڈیکسَس پٮ۪ٹھ چھُ سُہ اِنڈیکس کوٚر مےٚ سٹور LOC یَس پٮ۪ٹھ سُہ اِنڈیکس کوٚر مےٚ سٹور LOC یَس پٮ۪ٹھ LOC چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ بہٕ ہٮ۪کہٕ L تہِ لیکھِتھ تیٚلہِ چھُ مےٚ یَتَس تہِ چینج کَرُن یعنی لوکیشَن اَمہِ @ لوکیشَن ژھٲنٛڈ مےٚ ییٚتنَس ٹھیٖک تَمہِ پَتہٕ چھُس بہٕ أمِس وَنان پرٛنٹ بہٕ کیٛاہ چھُس أمِس وَنان پرٛنٹ کر سا ID بہٕ چھُس أمِس وَنان ID ہُنٛد پارٹ یہِ کیٛاہ کٔر مےٚ سلایسِنٛگ ییٚتنَس اکھ سیکنڈ یَتَس چھُ گژھان تھوڑا بیٚکِس لاینہِ منٛز تُہۍ گٔژھِو کَنفیوٗز وۄنۍ چھُس بہٕ وَنان لاین نمبر 62 منٛز أمِس ژٕ کر سا پرٛنٹ کیٛاہ بہٕ چھُس وَنان أمِس ژٕ کر سا پرٛنٹ اَمہِ ID ہُنٛد اکھ پارٹ یہِ ID کیٛاہ ٲس ای میل ID اَمیُک اکھ پارٹ کر سا ژٕ پرٛنٹ سُہ پارٹ کیٛاہ چھُ LO+1 LO کَمیُک یہِ درٛاو LO کَمیُک اِنڈیکس درٛاو کانٛہہ دِیِو رِپلاے LO کَمیُک اِنڈیکس درٛاو LO وَس منٛز کَمیُک اِنڈیکس گوٚو سٹور ٹھیٖک LO وَس منٛز درٛاو @ اِنڈیکس مگر مےٚ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ پرٛنٹ کَرُن مےٚ ما چھُ @ ضوٚرتھ ڈومینَس منٛز یا بہٕ ہٮ۪کہٕ تہِ تھٲیِتھ سُہ چھُنہٕ مَسلہٕ یہِ چھُ پَتہٕ اَنڈَرسٹوٗڈ بہٕ چھُس أمِس وَنان یَتھ پرٛنٹ کَمانڈ منٛز چھُس بہٕ أمِس وَنان ژٕ کر سا ID پرٛنٹ مگر کَتہِ پٮ۪ٹھ تَتھ کر سلایسِنٛگ یِمو سُکیر برٛیکٹو ووٚن اَتھ ID کر سا سلایسِنٛگ اَمہِ ID ہُنٛد اکھ پارٹ ہسا چھُ مےٚ ضوٚرتھ یُس زَن تہٕ سٹاٹ چھُ گژھان LO پٮ۪ٹھ سٹاٹِنٛگ پویِنٹ چھِ تَتھ LO وَس منٛز چھُ مےٚ ییٚکیاہ سٹور کوٚرمُت کیٛاہ @ اِنڈیکس ٹھیٖک چھا @ اِنڈیکس چھِ مےٚ ژھٲنٛڈمٕژ کَمہِ سۭتۍ فاینڈٕ سۭتۍ اینڈ پویِنٹ چھُس نہٕ بہٕ یَتھ مینشن کران کِہینۍ اینڈ پویِنٹ ہیٚکہِ پَتہٕ کینٛہہ تہِ ٲسِتھ ییٚمہِ حِسابہٕ پَتہٕ اگر بہٕ یَتھ مینشن کرٕ ہا نہ تِکیازِ مےٚ چھُنہٕ پَیی یُس یہِ سٹرنٛگ چھےٚ یہِ کۭژاہ لینٛگتھی چھےٚ تَوے چھُس نہٕ بہٕ ہٮ۪کان اینڈ پویِنٹ اَتھ مینشن کٔرِتھ کِہینۍ بہٕ چھُس تراوان یَلہٕ بہٕ چھُس أمِس دَپان پَتہٕ ییٖژاہ سٹرنٛگ ٲسی تیوٗت کٔرِو زِ پرٛنٹ اگر بہٕ یہِ رن چھُسن کران کَنسولَس منٛز اَتہِ کیاہ چھُ نیران یہِ چھُ دَپان اٮ۪نٹر یور ای میل بہٕ لیکھٕ مِثال طور QWERTY @ وٕنکیٚس لیکھو بدل کانٛہہ سوری ڈِلیٖٹ نَیے کَرو رن اٮ۪نٹر یور ای میل QWE @ dreamer.com اٮ۪نٹر یہِ کیاہ چھُ وَنان یوٗ آر یوٗزِنٛگ @dreamer.com یہِ چھُ مےٚ وَنان یُس زَن تہٕ ژٕ ڈومین اِستعمال چھُکھ کران سُہ ہسا چھُ کیاہ dreamer.com اَتھ کیاہ لاجِک لوگوٗ اَتھ لوٚگ لاجِک گۄڈٕنیٚتھ موٚنگ أمۍ یوٗزرَس اِنپُٹَس منٛز مٔنجنَس ای میل أمۍ ای میلُک تُل أمۍ @ اِنڈیکسِنٛگ سۄ تُجِن فاینڈٕ سۭتۍ یعنی @ اِنڈیکسِنٛگ آیہِ ژھانڈنہٕ اَتھ ID منٛز یۄس ہیٚرِ کَنٮ۪تھ اِنپُٹ آیہِ نِنہٕ سۄ آیہِ سۄ اِنڈیکسِنٛگ سٹور کرنہٕ LO وَس منٛز پَتہٕ آو پرٛنٹ کَمانڈ سۭتۍ ییٚمہِ ID ہُنٛد تِکیازِ IDC منٛز چھُنہ ڈومین نیم سٹور یَتھ ID منٛزٕے چھُ ڈومین نیم سٹور پرٛنٹ کَمانڈ سۭتۍ آو پَتہٕ اَمہِ ID ہُنٛد اکھ پارٹ سلایس کرنہٕ تِکیازِ مےٚ اوس نہٕ ضوٚرتھ یِہوے مےٚ اوس وٕچھُن یہِ کُس ڈومین نیم چھُ یوٗز کران اَمہِ ID ہُنٛد اکھ ڈومین اکھ پارٹ آو سلایس کرنہٕ ییٚمیُک سٹاٹِنٛگ پویِنٹ LO اوس LO کیاہ اوس LO اوس اِنڈیکسِنٛگ آف @ اینڈ چھُس نہٕ بہٕ یَتھ مینشن کران کِہینۍ کیازِ چھُس نہٕ مینشن کران تِکیازِ مےٚ چھُ بٕتھِ پَتہٕ ہیٚکہِ مےٚ بٕتھِ ٲسِتھ یہِ تھوڑا لینٛگتھی ای میل تہِ یہِ ڈومین نیم تہِ gmail.com redifmail.com yahoo.com گوٚو یِمن ما چھِ کیریکٹر سیم اگر یِمن کیریکٹر کاوُنٹ برابر آسہِ ہا نہ @ پَتہٕ تیٚلہِ ہٮ۪کہٕ ہا بہٕ ؤنِتھ کیاہ کۭتیاہ کیریکٹٲرٕس چھِ مےٚ ضوٚرتھ مگر مےٚ چھنہٕ پَیی ڈومین نیمَس منٛز @ پَتہٕ کۭتیاہ کیریکٹٲرٕس یِن تَوے چھُس بہٕ یَلے تراوان بہٕ چھُس نہٕ اینڈ پویِنٹ یَتھ مینشن کران کِہینۍ نہٕ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ رن چھُس یہِ کران یہِ چھُ یہِ کوڈ یِتھ پٲٹھۍ رن گژھان یہِ چھُ وَنان مِثال طور ژٕ کُس ای میل یوٗز کران بہٕ لیکھس YU @ gmail.com اٮ۪نٹر یہِ چھُ مےٚ وَنان یوٗ آر یوٗزِنٛگ @ یعنی یہِ چھُ مےٚ وَنان یُس زَن تہٕ ژٕ ڈومین نیم یوٗز چھُکھ کران سُہ ہسا چھُ کُس gmail.com مگر اَتنَس ٲسۍ وٕ زٕ چیٖز اکھ اوس سلایسِنٛگ
ठीक छा बेयो उस कुन एक पर्टिकुलर कैरेक्टरच कित पठन हेको इस इंडेक्सिंग छंडित सो कैरेक्टरच इंडेक्सिंग कित पठन हेको इस छंडित तम खतर छ फाइंड यतनसन इस्तेमाल करान उत्तम छा क्लियर सारनी मिश पाई वारियान आस वुन त कंफ्यूजन आत्मज वनी अगर कंस कंफ्यूजन छ 10 हेचन बजने तमे बापत मगर यत वुनिक तामत मे बासान वन गो ये वारिया पोर्शन कवर अत पठन हेको वन इस अख एक्सरसाइज त करित सुबह सैटरडे या इवन फ्राइडे तो सैटरडे जो दो यनो तय मज बाग इवन संडे त फुल यानी 3 दोश मज बाग अगर बह सुबह कजिस ताम सुबह 1 बजे तामत का एक्सरसाइज त्राव तो 2 दो यनो तय तथ कंस मा उत्तम का कंफ्यूजन आज गो मे बासान हो अर्लियर पोर्शन यूं सो सुई ज्यादा कवर सारनी आवा समझ तला यमन समझ आव तो करियो रिएक्ट ये हैंड रेज करियो ताकि बह कर कंक्लूड क्लास बे कर जो न लीव किया ताम न अटेंडेंस तुल मेहदी शाकिर अब्बास इमाद फातिमा कफील मेहदी रिफत सानिया शाकिर ज़हरा अगज़त्रे कोई शेख अगज़त्रे एक तो लेनी कि हैंड रेज कर 8 वे छ प्रेजेंट नाउ मेहदी सर बे एक लट कर रिपीट वुशो यत यस मे यतनसन यख एक्सरसाइज पार्ट होना अत मज ओस म्यून मकसद अस कित पठन हेको स्लाइसिंग यूज करित फर्ज करो बस वनान अस कुन सातन यूजरन निशन का सर्वे करान बह दपो तुम करियो सह सर्वे तुम नियो अ पूल ऑफ 1000 मेन वुमेन नियो तुम अत मज इमन वनियो तुम कस ईमेल छु कॉमनली यूज करान आज कॉमनली जीमेल मिसाल के तौर पर तो वनो अक्स पूलस तुम वन सा तुम कस ईमेल छु यूज करान तुम बनायो मिसाल तौर पर प्रोग्रामस मज करियो तुम कह कोड यूज तमुक पार्ट छुस बह यतनसन डिफाइन करान बस वनान ये ईमेल कित पठन हेको अस कित पठन हेको प्रोग्राम जरिए वुचित इम कुस डोमेन यूज करान गोडनेथ कोर मे आईडी मज स्टोर यानी बस वनान अकिस इनपुट अमिस यूजरस वनान द सा इनपुटस मज पन ईमेल ओताम ठीक ईमेलन हेकन वो 2-4 यम आसित अत इशू अख Bill Gates, co-founder. PowerPoint एक सेकंड शो ईमेलन हेकन वो इशू आसित मिसाल तौर बह लेख ईमेलन क्या इशू छु गोडनेथ लेख बह थोड़ा लेखो इस क्या क्या ईमेल हेक आसित मिसाल तौर पर QWERTY@gmail.com दोयम ईमेल हेक आसित कहाँ रैंडम ठीक ना अस जरूरत वो @gmail.com त्रीम ईमेल हेक आसित FRTYU@rediffmail.com यम लेश मे 3 ईमेल यतनसन तो तुम करियो यतनसन वुचो तुम अगर तुम यतनसन यह करियो ना इंडेक्सिंग करियो क्या ये इंडेक्सिंग क्यों यत मज क्या @ इंडेक्सिंग 0 1 2 3 4 5 6 गो @ क्या इंडेक्सिंग यत 6 @ इंडेक्सिंग 6 यत केसस मज क्या योताम पाई यीचान पाई 6 अलावे यस गो यत ईमेलस मज आय @ इंडेक्सिंग क्या अगर वो कल वुचो त 0 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 तकरीबन 21 काउंट योताम कोर 21 छत इंडेक्सिंग ईदर 20 और 21 यत मज अगर वुचो FTYU अत मज क्या इंडेक्सिंग 0 1 2 3
4 گو یَتھ منٛز چھُ 4 یَتھ منٛز چھُ 6 یَتھ منٛز چھُ شاید 21 ایٹ دی ریٹ آف اِنڈیکسِنگ یَتھ منٛز چھُ اِنڈیکسِنگ 6 نہ 5 0 1 2 3 0 1 2 3 4 یَتھ منٛز چھُ 4 6 24 گوٚو ایٹ دی ریٹ چھُ یِمن ای میلن منٛز ڈِفرنٹ اِنڈیکسن پٮ۪ٹھ کیاہ لایک کران یَتھ منٛز چھُ یہِ کیازِ چھُ ڈِفرنٹ اِنڈیکسن پٮ۪ٹھ لایک کران تِکیازِ یُس ای میلس تہِ گۄڈٕنیتھ ناو چھُ نا یوٗزر نیم سُہ چھُ ڈِفرنٹ کٲنٛسہِ چھُ لۄکُٹ کٲنٛسہِ چھُ بوٚڑ پننہِ اعتبار چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ناو اعتبار چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پنُن پنُن یوٗزر نیم یہِ ڈومین نیمَس برونٛہہ مےٚ چھُ وٕچھُن کۭتیاہ چھِ کران کٕم کۭتیاہ ڈومین نیم چھِ یوٗز کران مےٚ دَپے مِثال طور پر 1000 پوٗل آف 1000 مین وومین نِمون أسۍ تِم دِن پننہِ ای میل أسۍ چھِ کٕم کۭتیاہ چھِ یوٗز کران پایتھن کوڈس کیٛازِ بہٕ وَنان أمِس چھُس بہٕ گۄڈٕنیتھ وَنان ژٕ وَن تہٕ مےٚ یِم ایٹ دی ریٹٕچ لوکیشن کیٛاہ چھِ تِکیازِ اگر مےٚ ایٹ دی ریٹٕچ لوکیشن تٔج نہ وٕچھِنۍ پتہٕ ہٮ۪کہٕ بہٕ سلایسِنگ سۭتۍ یہِ پارٹ وٕچھِتھ کیٛاہ چھُ اگر مےٚ ایٹ دی ریٹٕچ لوکیشن اِنڈیکسِنگ تٔج تیٚلہِ ہٮ۪کہٕ بہٕ اَمہِ ایٹ دی ریٹ برونٛہہ سلایسِنگ سۭتۍ وٕچھِتھ یہِ کُس ڈومین نیم چھُ یوٗز کران یہِ چھا صحیح اوٚتام سُے لیوکھ مےٚ ریپلِٹس منٛز اگر تُہۍ وٕچھِو ییٚتنس کیٛازِ بہٕ لیکھان بہٕ چھُس وَنان أمِس ژٕ دِ سا پَنُن اِنپُٹس منٛز چھُس بہٕ أمِس وَنان اٮ۪نٹر یور ای میل أمۍ لیٚچھ پَنٕنۍ ای میل YU@gmail.com YU@gmail.com یوٚتام ٹھیٖک اَمہِ پَتہٕ کیٛاہ چھُس بہٕ کران دوٚیمہِ یُس لاین نمبر 61 کارسپانڈِنگ یۄس کمانڈ چھِ اَتھ منٛز چھُس بہٕ فاینڈُک اِستعمال کران فاینڈٕ سۭتۍ چھِ أسۍ کُنہِ تہِ اَکہِ کیریکٹرٕچ اِنڈیکس نمبر ہٮ۪کان زٲنِتھ یُس یہِ فاینڈ اوپشن چھُنہ یَتھ کٔر نہ مےٚ اِستعمال اَمہِ سۭتۍ چھِ أسۍ اَکہِ کیریکٹرٕچ اِنڈیکس نمبر ہٮ۪کان ژھٲنڈِتھ مےٚ کیاہ ووٚن أمِس ایٹ دی ریٹُک کر سا فاینڈ ژٕ اِنڈیکس نمبر یُس زن تہِ یہِ ایٹ دی ریٹ چھِ یہِ ہسا چھِ آی ڈی یس منٛز آی ڈی چھُنہ یہِ کیٛاہ ویریبل ٹھیٖک چھا یُس یہِ ایٹ دی ریٹ چھِ یہِ ژھانڈُن سا ژٕ آی ڈی یس منٛز اَمیُک اِنڈیکس کر سٹور ایلووَس منٛز اَمیُک اِنڈیکس کر سٹور تی چھُنہ یِم کمانڈُک مطلب یُس زن تہِ ایٹ دی ریٹ چھِ یہِ ژھانڈُن آی ڈی یس منٛز اَمیُک اِنڈیکس نمبر کر سٹور ایلووَس منٛز گوٚو اوٚتام ٹھیٖک تَمہِ پتہٕ چھُس بہٕ وَنان وۄنۍ لاین نمبر 62 کارسپانڈِنگ اکھ پرنٹ کمانڈ اَتھ منٛز چھُس بہٕ اکھ پرنٹ کمانڈ لیکھان تَتھ منٛز کیٛاہ چھُس بہٕ لیکھان بہٕ چھُس یہِ چھُ پتہٕ یوٗزر فرینڈلی بناونہٕ خٲطرٕ بہٕ یہِ لیکھان یُس بہٕ یہِ لیکھان چھُس نہ یوٗ آر یوٗزِنگ یہِ چھُ یوٗزر فرینڈلی یہِ بناونہٕ خٲطرٕ لیکھان یہِ ہٮ۪کہٕ بہٕ اومِٹ تہِ کٔرِتھ اَتھ چھنہٕ پرابلم کٕہٕنۍ بہٕ کیٛاہ چھُس أمِس وَنان بہٕ چھُس أمِس وَنان یُس زن تہِ یہِ آی ڈی چھِ وۄنۍ چھُنہ مےٚ سلایس کرُن سُہ پارٹ اگر بہٕ پاور پوینٹس منٛز یِمہٕ بیٚیہِ مِثال طور ییٚتس آیا مےٚ ایٹ دی ریٹُک یُس زن تہِ اِنڈیکس نمبر چھُ سُہ آیا 4 گوٚو بہٕ کیاہ وَنہٕ تیٚلہِ أمِس پتہٕ بہٕ وَنہٕ أمِس پرنٹ ژٕ کر سا پرنٹ کیاہ کرکھ ژٕ کر سا پرنٹ یہِ کرے مےٚ سٹور مِثال طور پر گۄڈٕنیتھ آی ڈی یس منٛز کرے مےٚ یہِ ای میل سٹور ژٕ کر سا پرنٹ آی ڈی یُک مگر کُس پارٹ وۄنۍ کُس پارٹ چھُ پرنٹ کرُن یُس زن تہِ یِم ایٹ دی ریٹ برونٛہہ چھُ ایٹ دی ریٹ برونٛہہ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪ککھ ژٕ سُہ اِنڈیکس نمبر ژھٲنڈِتھ سُہ اِنڈیکس نمبر کوٚرُتھ نہ ژےٚ سٹور ایلووَس منٛز اگر تُہۍ ییٚتنس وٕچھو سُہ کوٚر مےٚ سٹور کَتھ منٛز ایلووَس منٛز تِکیازِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ای میلس منٛز اگر تُہۍ وٕچھو نہ ییٚتنس ییٚمہِ ای میلُک ایٹ دی ریٹُک اِنڈیکس نمبر چھُ 6 ییٚمیُک چھُ 20 ییٚمیُک چھُ 4 گوٚو بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ایٹ دی ریٹ أکِس سپیسفِک اِنڈیکسس پٮ۪ٹھ تھٲیِتھ کِہینۍ تَوے چھُس بہٕ فاینڈٕ سۭتۍ یہِ أکِس ویریبلس منٛز سٹور کران یَتھ زن مےٚ ناو دیُت ایلو تَمہِ پتہٕ چھُس بہٕ کالن یوٗز کران کلوز یہِ چھُ بنان اتنس سۄ کمانڈ ییٚمہِ سۭتۍ ژےٚ یہِ پارٹ مِلی کُس پارٹ یہِ ڈومین پارٹ ییٚمہِ سۭتۍ ژےٚ یہِ ڈومین پارٹ مِلی وۄنۍ اگر بہٕ کوڈس منٛز یہِ انڈرسٹینڈ کرٕ رن کرن اینٹر یور ای میل سرور @gmail بدل کانٛہہ ڈومین نیم کرو یوٗز server @dreamer.net یہِ کوٚر مےٚ وٕنکیٚس بدل ڈومین نیم اِستعمال یعنی یہِ چھِ اَسہِ سمپلی اکھ ای میل یۄس اَسہِ آسان چھِ پٔرسنل ای میل یہِ چھُ سُہ اَتھ چھُنہٕ زیادٕ پرابلم کِہینۍ بہٕ کرٕ اینٹر یہِ کیاہ چھُ مےٚ وَنان پتہٕ یُس یہِ لاین نمبر 62 چھُ نہ اَتھ کارسپانڈِنگ یۄس پرنٹ کمانڈ چھِ أمۍ کیاہ رِزلٹ دیُت مےٚ أمۍ دیُت مےٚ رِزلٹ ژٕ ہسا چھُکھ ڈومین نیم یوٗز کران dreamer.net یعنی اَتھ توٚر اَسہِ سمجھ dreamer.net پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ اَمہِ پتہٕ بیاکھ یُس اَسہِ اوٚتام کاونٹِنگ منٛز کرے اِستعمال بہٕ کرکھ کاونٹ یِم dreamer.net کۭتیاہ آے ٹھیٖک چھا
یِتھَے پٲٹھۍ بہٕ کَرٕ اَکھ یُس مےٚ اَمہِ برٛونٛہہ ہایو چوٗنٛکہِ کاوُنٛٹِنٛگ آو نہٕ زیادٕ تَتھ سَمٕجھ کِہیٖنۍ مےٚ چھِ پاے مگر کاوُنٛٹِنٛگ سۭتۍ ہٮ۪کَکھ بہٕ پَتہٕ یِم dreamer.net کَلکُلیٹ کٔرِتھ بہٕ ہٮ۪کَکھ سُہ gmail.com بہٕ وٕچھِ یِم gmail.com کۭتیاہ یِن یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھِ بہٕ rediffmail.com کۭتیاہ یِن تَمہِ خٲطرٕ چھِ اَسہِ الگ کوڈ پارٹ لیکھُن مگر فِلحال چھِ أسۍ فیچ کَران فِلحال چھِ أسۍ وٕچھان أسۍ کُس ڈومین نیم چھِ یوٗز کَران تَمہِ خٲطرٕ چھِ یِم کوڈ چھِ 3 لاینہٕ آی ڈی یَس منٛز چھِ أسۍ پَنٕنۍ ای میل رَٹان گۄڈٕ پَتہٕ چھِ أسۍ وَنان یُس زَن تہِ یہِ @ چھِ یُس أکِس ای میلَس منٛز پرٛزَنٹ چھی اَکھ کیریکٹر یہِ ژھانڈُن سا ژٕ اَتھ ای میلَس منٛز اَمِچ اِنڈٮ۪کس نمبرِنٛگ کَر سٹور ایلووَس منٛز ایلو چھِ سِمپلی اَکھ ویریبل یہِ ہٮ۪کَن بہٕ ایل تہِ تھٲیِتھ یہِ ہٮ۪کَن بہٕ ای تہِ تھٲیِتھ ٹھیٖک چھا یہِ آی ڈی چھِ سِمپلی اَکھ ویریبل یہِ ہٮ۪کَن بہٕ آی تہِ تھٲیِتھ اَتھ چھَنہٕ پرٛابلِم کٕہٕنۍ سِمپلی چھُ یُس تُہۍ ویریبل ہیٚرِ کَنۍ کٔرِو اِستعمال سُہ چھُ باقٕے بۄن بۄن تہِ کَرُن اِستعمال پرٛابلِم چھِنہٕ کٕہٕنۍ ایلو بجاے کوٚر مےٚ ای اِستعمال یَتھ تہِ کَرَن بہٕ وٕنکٮ۪س ای اِستعمال اگر بہٕ بیٚیہِ رِپیٖٹ کَرٕ آی یَس منٛز چھِ أسۍ اِنپُٹ کَران اَکھ ای میل پَتہٕ چھُس بہٕ وَنان لاین نمبر 61 کارَسپانڈِنٛگ یۄس زَن تہِ یہِ لاین چھِ لیکھِتھ یہِ کیٛاہ چھِ أسۍ وَنان ژٕ ژھانڈُن سا @ یَتھ آی یَس منٛز ٲس ای میل آمٕژ تَمہِ @ ژھانڈ سا ژٕ لوکیشَن ژٕ ژھانڈ سا تَمِچ اِنڈٮ۪کسِنٛگ سۄ کَر سٹور ای یَس منٛز ٹھیٖک چھا ژٕ کَر سُہ سٹور ای یَس منٛز پَتہٕ کَر پرٛنٛٹ ژےٚ کیٛاہ چھِ پرٛنٛٹ کَرُن آی ژےٚ ہسا چھِ پرٛنٛٹ کَرُن آی مگر آی نہ چھی نہٕ سورُے پرٛنٛٹ کَرُن کینٛہہ اگر بہٕ سِمپلی آی کَرٕ ہا نا پرٛنٛٹ اَسہِ کیٛاہ رِزَلٹ یی ہے بہٕ اگر یہِ رَن کَران اٮ۪نٹر اوس مےٚ گۄڈنٮ۪تھ کَرُن گۄڈٕ سٔروَر @gmail.com تُہۍ وٕچھِو ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ 62 کارَسپانڈِنٛگ پرٛنٛٹ آی دِژ ژٕ نا أمۍ کٔر سٲرٕے ای میل پرٛنٛٹ مگر بہٕ چھُس وَنان أمِس ژےٚ نَے چھِنہٕ آی کَرُن پرٛنٛٹ کینٛہہ ژٕ کَر پرٛنٛٹ اَتنَسَن اَکھ پاٹ ژےٚ چھی پاٹ کَرُن پرٛنٛٹ ژےٚ چھی یہِ ڈومین نیم کَرُن پرٛنٛٹ یہِ ڈومین نیم کَمہِ سۭتۍ گژھی ژےٚ پرٛنٛٹ ییٚلہِ ژےٚ یِم @ کیٛاہ لگی پاے اِنڈٮ۪کسِنٛگ @ اِنڈٮ۪کسِنٛگ کَتھ منٛز گٔے سٹور ای یَس منٛز گوٚو ژٕ لیکھَکھ ای یُس ٹُو باقٕے ترٛاوَکھ یَلہٕ اینٛڈ پویِنٛٹ دِہَس نہٕ کِہیٖنۍ ٹھیٖک چھا اگر بہٕ یہِ بیٚیہِ کَرُن رَن اَکہِ لَٹہِ سٔروَر @gmail.com یہِ کیٛاہ آو مےٚ دوٚیمہِ کیٛاہ کَمانٛڈ آیہِ مےٚ یعنی أمۍ ووٚن مےٚ اور ژٕ ہسا چھُکھ @gmail کَران یوٗز gmail.com کَران یوٗز آوا سَمٕجھ شاکِر سَر آو سَمٕجھ کٲنٛسہِ ما بیٚیہِ کَنفیوٗجَن 15 مِنٹ گٔے ایٚکٕسٹرٛا وۄنۍ اگر بیٚیہِ تہِ کٲنٛسہِ کَنفیوٗجَن چھِ بیٚیہِ تہِ ہٮ۪کو ٹایم دِتھ مَسلہٕ چھُنہٕ کٕہٕنۍ مےٚ باسان ٹُمارو تہٕ سَنڈے نِمو یِمن کٕلاس کَنٹِنیوٗ تۄہہِ کیٛاہ چھُ باسان اگر دِکھ صُبحس تہٕ سَنڈے دِمہٕ پَتہٕ بہٕ تیٚلہِ اگر یِم وِلِنٛگ چھِ تہٕ ہینٛڈ ریز کٔرِو یِم وِلِنٛگ چھِ صُبحس تِم گژھنو 3 کلاس تیٚلہِ کَنٹِنیوٗ وۄنۍ اگر ہینٛڈ لاوَر سٲری واریاہ ریز پانَے گٔمٕتۍ آوُٹ آف 13 گٔے 6 13 منٛز چھُس بہٕ بیٚیہِ چھُ مہدی 1 لَٹہِ 2 لَٹہِ گٔے 3 10 منٛز 7 ٹھیٖک حظ چھُ صُبحس تہِ چھِ تیٚلہِ وِلِنٛگ واریاہ تیٚلہِ ترٛاوو أسۍ میسیج اگر صُبحس آسہِ کٕلاس تقریٖباً آسہِ کیٛازِ تُہۍ چھُو پَکان مطلب وٲتِو تُہۍ اَصلی پَتھَن پٮ۪ٹھ یُس مطلب اَصلی چیلینجِنٛگ چھُ تۄہہِ کَرُن یہِ چھُ ڈِفکَلٹ پاٹ مگر یِمَن خٲطرٕ بِلکُل مگر اگر گۄڈنِکٮ۪ن دۄہَن یِمو ہیوٚک نا کوسچن وۄسچن کٔرِتھ اَصٕل پٲٹھۍ تیٚلہِ چھَنہٕ پرٛابلِم پَتہٕ کٕہٕنۍ أسۍ کَرو کٲم أسۍ کَرو یہِ سٕپلِٹ أسۍ دِمو کَنڈِشنَل سٕٹیٹمٮ۪نٛٹ گۄڈنٮ۪تھ الگ پَتہٕ دِمو یِمَن لوٗپ الگ تَمہِ سۭتۍ گژھِ یِمَن واریاہ ایٖزی گژھِ نہٕ باسان بیٚیہِ چھِ کَران کٲم مطلب یُس یہِ چھُنہ اِنپُٹ یِم چھِ مین چیٖز آسان مطلب یہِ کَنڈِشنَل سٕٹیٹمٮ۪نٛٹ فار لوٗپٕس نہ یِمن چھُ اَصٕل ٹایم دیُن یِمن پٮ۪ٹھ یِمنٕے چھُ مین کورسُن لاجِک بِلڈِنٛگ چھِ اَصلی یِہے باقٕے چھُ سِنٹٮ۪کسَس منٛز اگر یِم پانہٕ تہِ ہٮ۪کَن نا سِنٹٮ۪کس ہٮ۪کَن یِم سِنٹٮ۪کس گوٚو گرٛیمَر سیوٚد اَصلی چھِ تُج اَسہِ مطلب مین چھُ گژھان سِنٹٮ۪کسٕے منٛز اِنسانَس اٮ۪رَرٕز لاجِک چھِ گژھان بِلڈ مطلب کُنہِ تہِ یَتھ منٛز اگر أسۍ بیٚیہِ کانٛہہ لینٛگویج تُلو تَتھ منٛز چھِ تَتھ چھُنہٕ سِنٹٮ۪کس یوٗتاہ ایٖکو فرٛٮ۪نٛڈلی آسان سِنٹٮ۪کس چھِ آسان یِمن واریاہ فرٛٮ۪نٛڈلی واریاہ زیادٕ پایتھنَس یِمن چھُنہٕ آسان یوٗتاہ کینٛہہ تِمن چھُ یِمن چھُنہٕ زیادٕ سِنٹٮ۪کسَس پٮ۪ٹھ فوکَس کَرُن کینٛہہ زیادٕ چھُ ہُتھُے پٮ۪ٹھ لاجِک مطلب یِم 3 لاینہٕ کوڈ آسہٕ یَتنَس تھوڑا چھُ مےٚ باسان ہُہ ایفٲٹٕس چھِ تھوڑا ایٚکٕسٹرا یہِ پُٹ کَرٕنۍ تۄہہِ چھُو پَتہ مطلب یُس ماننہٕ چھُ یِوان پروگرامَن منٛز لاجِک کٔمِس چھِ آسان ساروی کھۄتہٕ خطرناک اکھ گوٚو مطلب یُس کَمپٕلیکس سافٹ وِیَر بَنایہِ بیٛاکھ گوٚو یُس 10 لاینَن ہُنٛد کوڈ 2 لاینَن منٛز لیکھِ سُہ تہِ چھُ یِوان ماننہٕ مطلب یہِ چھُ بوٚڑ پروگرام یُس مطلب ای میل چھُنہ ای میل اوترٕ
یِمن سوزنَے ژےٚ اوترٕ emails ژٕ کۭتیٛاہن اوس سِلیکٹ گٔمٕتۍ شاید ٲسۍ 24 ٲسۍ تِم I remember 24 مےٚ آو مطلب instructions email چھِ سوزٕنۍ سٹوٗڈنٛٹ وۄنۍ ما گژھٕ ہا بہٕ یَتھ منٛز Gmail پَتہٕ کرٕ ہا بہٕ اَکہِ سِلیکٹ پَتہٕ سوزٕ ہا بہٕ email یِتھَے کٔنۍ کٔر مےٚ کٲم مےٚ کوٚر مطلب سُہ چھُ مطلب مےٚ کٔرۍ کَمپٕلیکٕس پرٛاسٮ۪سٕز واریاہ بٔڑۍ مےٚ کوٚر گۄڈٕنٮ۪تھ ڈیٹا کَنوٲٹ لِسٹَن منٛز تَمہِ پَتہٕ کوٚر مےٚ کٲم بہٕ وَنو تۄہہِ مطلب تَتھ منٛز کیٛاہ گوٚو یوٗز یُس تۄہہِ پوٚرُو سُہ گوٚو اِنڈٮ۪کٕس مطلب یِہوٚے اِنڈٮ۪کسِنٛگ بیٚیہِ گٔے تَتھ منٛز یوٗز کَتھ اِنڈٮ۪کٕس نمبرَس پٮ۪ٹھ چھُ کیٛازِ تۄہہِ اوسوُ نیم اوس تُہُنٛد کٕلاس اوس سُہ یُتھُے لِسٹَس منٛز آو نا پَتہٕ کوٚر مےٚ اِنڈٮ۪کٕس نمبر ٹارگٮ۪ٹ ای-میلٕز کَتھ اِنڈٮ۪کٕس نمبرَس پٮ۪ٹھ چھِ یُتھُے مےٚ ای-میلٕز کَرِ نا اِنڈٮ۪کٕس نمبرَس پٮ۪ٹھ ٹارگٮ۪ٹ پَتہٕ کٔرۍ مےٚ تِم پرٛنٛٹ آیہِ مےٚ سارے ای-میل پانَس نِش پَتہٕ یُس تِم ای-میل چھِ نا تِمَن سۭتۍ کوٚر مےٚ لگٲے تَتھ مطلب تَتھ منٛز کٔرۍ مےٚ کَمپٕلیکٕس پرٛاسٮ۪س 2-3 تَتھ سوزمو تۄہہِ مےٚ میلٕز مطلب أکِس مِنٹَس منٛز سوٗز مےٚ سارنٕے میل 15 نفرَن سوٗز مےٚ أکِس مِنٹَس منٛز پَتہٕ یہِ کوڈ لیکھِتھ نَتہٕ اوس مےٚ کَرُن اَکہِ سِلیکٹ پَتہٕ وٕچھُن مےٚ سوٗز مطلب أکِس مِنٹَس منٛز سوٗز مےٚ 15 نفرَن میل اَکٕے میل ٲس نا مےٚ سوزٕنۍ مطلب یِم سِلیکٹِڈ آسہٕ تِمَن سوٗز مےٚ 25 سوٗز مےٚ أکِس مِنٹَس منٛز یِتھَے کٔنۍ چھِ گژھان کٲم مطلب یُس لۄکُٹ چیٖز نا یِتھَے چھِ لۄکُٹ چیٖز چھِ کَران اَتھ منٛز مٮ۪نٹَر لۄکُٹ یہِ چھِ رِلیٹِڈ آسان سورُے رِلیٹِڈ پرٛنٛٹ سے لے کر بہٕ وَنو تۄہہِ لاسٹ کیٛاہ چھُ آسان اَسہِ آی تھِنک لاسٹ چھُ آسان اَسہِ ڈِکشنٔریٖز آی تھِنک ناٹ شور ڈِکشنٔری شاید لاسٹ ہوتا ہے تَمہِ پَتہٕ چھِ آسان نہ ڈِکشنٔری چھُنہٕ لاسٹ آسان کینٛہہ سیٹٕس چھِ تَمہِ پَتہٕ چھِ آسان مطلب اوبجَکٹ اورینٹِڈ پروگرامِنٛگ برونٛہہ